अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड रीडर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, एकदम खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल नावल सब। तो जी हम लोग का जो नावल है वो इश्क जो ममनू न रहा। चलिए जी पढ़ते हैं इस नावल की आज की हमारी छठी किस्त की जानिब। बैंकॉक की पुर रौनक सड़कों पर खूबसूरत सी सुबह चहक रही थी, लेकिन इस वक्त कहर तो वो था जो इस अंधियारी चार दीवारी के अंदर बरपा था। परवेज़ खटक ने फरजाम साया के सबसे अहम साथी गोविंजो को पकड़ा था, जो इसकी तफ्तीश के सिलसिले में आइस खुद वेयर हाउस पहुंचा। वो आदमी वहाँ की मकामी ज़बान ही समझता था या इंग्लिश थी। आइस ने इससे इसी में बात की। इफ़ यू वांट टू सेव योर लाइफ टेल मी वेयर दैट वीडियो इज़, यू विल बी सेव्ड। तुम्हें अपनी ज़िंदगी सलामत चाहिए तो बता दो कि वो वीडियो कहाँ है, बच जाओगे। खटक ने इसकी ऐसी हालत तो कर ही दी थी कि रात से अब तक कि वो अब सिर्फ सच ही उगल सकता था। इस आदमी की आंखों में दहशत साफ साफ दिखाई दे रही थी। आई डोंट हैव दैट वीडियो, आई एम टेलिंग द ट्रूथ। वो वीडियो मेरे पास नहीं है, मैं सच कह रहा हूँ, इस आदमी ने डरते हुए बताया, जिस पर आइस की पेशानी पर शिकने उतरी। यू हैव दैट वीडियो, माई इन्फॉर्मेशन कैन नॉट बी अ लायर, आर यू टेलिंग मी आई विल मेक यू होल इन योर हेड। वो वीडियो तुम्हारे पास ही है, मेरा मकबूल झूठा नहीं हो सकता। बता रहे हो या तुम्हारे दिमाग में सुराख बनाऊं। आइस की बर्दाश्त की दम तोड़ती महसूस हुई, जिस पर वो आदमी डर कर फौरी सर हिला गया। आई हैड दैट वीडियो बट अ मंथ अगो, अ ब्लडी थर्स्टी मैन लाइक यू स्टोल it from me. He was a very strange man. Farjam sir don't know about this, nor Zoe ma'am. Otherwise, they would have built my grave. This man beat me a lot, took that video from me. वो वीडियो मेरे पास ही थी, लेकिन एक माह पहले तुम जैसे खूंखार आदमी ने वो मुझसे हथिया ली। वो बहुत ही अजीब आदमी था। ये बात फरजाम सर को भी नहीं पता, ना जोए मैम को, वरना वो मेरी कब्र बना चुके होते। इस आदमी ने मुझे बहुत मारा, मुझसे वो वीडियो ले ली। गोमेंजो की बातें खटक और आइस की दोनों को परेशान कर गई थी। आखिर अब ये कौन सा आदमी था जिसने वो वीडियो हथियाई और क्यों। इससे पहले कि आइस इससे मजीद कोई सवाल करता, न जाने कहाँ से उड़ती गोली आकर इस गोमेंजो का काम तमाम कर गई। कोई बाहर वाली कॉरिडोर से इससे शूट करके भागा था। तब भी खटक अपने दो आदमियों को पीछे दौड़ाए, खुद भी आइस को इशारा करता बाहर निकला, जबकि आइस का दिमाग तो उस दूसरे आदमी ने उलझा दिया था। फरजाम साया के ही वो आदमी था जिसने गोमेंजो को शूट किया था ताकि वो वीडियो को सेव रख सके। लेकिन आइस की असल तशवीश तो अब शुरू हुई थी। फरजाम साया अब अहम न था, बल्कि वो आदमी अहम था जिसने अनान की मर्डर की वीडियो हत्याई। गुड मॉर्निंग। साहिर के नाश्ते के वक्त घर की आमद पर तीनों मुस्कुराते नफूस एक साथ पलटे, जहाँ कैप्टन साहिर जिब्रान तीनों को तकते करीब आकर रुक चुके थे। मॉर्निंग जी, मॉर्निंग सोनियो। खूब साहिर मियाँ, रात के डिनर के बारे में कोई तुमसे पूछ ना ले तब भी निकल लिए हवा में। चलो बताओ कैसे रहा डिनर। बाबा के आते ही मस्ती भरी तफ्तीश पर अशबा और मुनीरा भी खुशगवार तवज्जो साहिर पर मरकूज कर चुकी थी, मगर मोहतरम तो तवज्जो इसके फ़ोन पर आते ईमान की कॉल ने खींची। जैसा आपका मम्मी के साथ पहला डिनर रहा था, बिल्कुल वैसा। थक गया हूँ, पहले फ्रेश होकर चेंज कर लो, फिर आपकी तशरीह करवाता हूँ। साहिर के फ़ोन की रिंग तीनों ने सुनी थी, तभी तो साहिर के बहलाने और टरखाने पर तीनों जेलिस हुए। ये गया हमारे हाथों से। जिहान को नई परेशानी चिमटी, जबकि साहिर ने रूम में आते ही उमड़ती जमाई को रोकते पहले ईमान की कॉल ली, जो अब तक बेकरारी से लॉन में जले पैर की बिल्ली बने घूम रही थी। साहिर आप कहाँ हैं? मुझे आपके हाथ और दिल की फ़िक्र हो रही है। अपनी सारी तवज्जो मुझे दे, बहुत अहम बात पूछनी है। ईमान का कॉल रिसीव करते बेकरार लहजा भांपता साहिर अपनी रूम की खुली खिड़की के पास आ बैठती लिली को देखकर मुस्कुराया। दिल और हाथ दोनों ठीक है? पूछो। साहिर ने इशारे से लिली को खामोश करवाया। वो फ़ौरन चहचहाना रोक कर अपने दाने चुगने लगी। क्या आपकी कोई गर्लफ्रेंड थी या है? सच्ची बताइएगा। ईमान के सवाल पर साहिर मुस्कुराया, शरारत से सूझी। हाँ है, लिली नाम है उसका। साहिर के जवाब पर ईमान ने दिल थामा। थोड़ा सा चक्कर भी आया, लेकिन फिर ये सोचकर साहिर पर प्यार भी आया कि वो इसे कैसे साफ साफ बता रहा है, तो उससे शादी कर लें। आज सुबह मुश्किल रोकते कमज़ोर से लहजे को खफा बनाते कहा, जिस पर साहिर इसी महजूज मुस्कुराहट के संग कदम उठाता खिड़की की जानिब पड़ा, तो नज़र बेख्तियार आलम हाउस के लॉन में वहीं नीचे ज़मीन पर बैठकर रोने की तैयारी पकड़ती ईमान पर गई, तो हंसा। इसका हंसना ईमान को सदमे में गर्क कर गया। मिलना चाहती हो लिली से? साहिर के सवाल पर ईमान को लगा जैसे वो उसे देख रहा है, तभी फौरी सर उठाया और सच में वो दिखाई दिया। साथ में वो नीली चिड़िया जो खिड़की की ओर से साहिर के हाथ पर बैठ चुकी थी। ईमान फौरी नरम घास पर से उठ खड़ी हुई। शी इज़ लिली, मेरी दोस्त। इसे शादी नहीं कर सकता, वरना दुनिया क्या कहेगी ईमान। साहिर की मुस्कुराहट ने लम्हा लगाते ईमान की होठों की जानिब हिजरत की।
वो चलती हुई मज़ीद करीब आई। लिली जिस तरह से साहिर के हाथ पर बैठी वो एक खूबसूरत मंजर था। अगर कोई लड़की होती तो मैं आपको मार देती आकर। ईमान ने साहिर की तरफ देखते कड़े तेवर दिखाए जिस पर वो खिड़की की जानिब झुका। ईमान, अपनी ज़िंदगी की पिछले 4 सालों की गारंटी दे सकता हूँ, इनमें किसी लड़की की तरफ देखा भी नहीं, इससे पहले कोई नहीं। वो मेरे लिए अहम ज़िंदगी न थी। मेरे इस दिल में तुम्हारे नाम की चमक इन्हीं 4 सालों में बेदार हुई और उसके बाद मैं अमानतदार बन गया। साहिर के देखने का मोहब्बत भरा अंदाज और ये एतराफ़ ईमान को पहाड़ जैसा मजबूत कर गया। अब कोई ईमान को साहिर के लिए बेयकीन करता मर भी जाता, वो बदगुमान न हो सकती थी। अब जब तक आप खुद आकर ना कहे कि मैं अमानतदार नहीं रहा, तब तक मेरा एतबार आप पर कोई भी नहीं हिला सकता। वैसे मैंने लिली को बहुत बार आपके पास देखा है, मुझे इल्म न था कि आप मेरे अलावा भी किसी और के इतने फेवरेट हो सकते हैं। ईमान की लौट आती है मुस्कुराहट इस अबर आलूद मौसम को और हंसी कर गई। इसका और तुम्हारा हो, बस कॉलेज नहीं जाना तुमने? साहिर के मनपसंद एतराफ़ की बात तो ईमान का दिल चाहा पर मिल जाए और वो लिली की तरह उड़कर उसके कमरे की खिड़की पर जा डेरा लगाए। जाना है कल के लिए, सॉरी मैं थोड़ी ज़्यादा फ्री हो गई थी, ठरकपन मत समझिएगा इस किस को, वो मेरी फीलिंग्स थी। ईमान का शर्मीला सा अंदाज साहिर को इस लम्हे शहर में फिर से मुब्तला कर गया, जिस पर साहिर ने इस अंसियत के संग तकते सर को जुम्बिश दी। वो यूँ कमज़ोर करते पहलुओं से जुड़ी बातें सर हिलाकर समेटा बहुत प्यारा लगता था। बाय, हाथ का और दिल का ख्याल रखिएगा। मज़ीद शायद आज ईमान के पास बातें न रही न ताब कि वो इसके मदहोश करते देखने को सही, तभी कॉल ऑफ करती, बहुत सी ख्वाहिशों को टालती वो घर के अंदर दौड़ गई, जबकि साहिर के लिए ये खूबसूरत मौसम दुगना हसीन कर गई। बिल्कुल ठीक किया है ईमान ने, मैं इसकी जगह होता तो यही करता। तुम लोग इस जोई के हवाले से मामले को तूल मत दो, वो लड़की यहाँ किसी मकरूनियत से ही आई है। लीज़ा, ईमान और हादी के जाती सब सिटिंग एरिया में तमाम तर मामला जानने के बाद इस पर विचार करने को एक साथ आमने सामने विराजमान थे। शुजा साहब इस मामले को ज़रा संजीदगी से लेने के हक़ में थे। अरीशा, रोहा, ऐदा और जियान के चेहरों पर परेशानी वाज़ेह देखी जा सकती थी। हम क्या कर सकते हैं बाबा जान, जब तक अन्नान ही से ना छोड़ना चाहे। अगर आप कहते हैं तो मैं डाइवोर्स के पेपर्स बनवा लेता हूँ। जियान तो पहले ही जोई का अन्नान से अलग होना चाहते थे और बाकी सब ने भी मुतफ़िक़ा सर हिलाया। क्या मालूम इस लड़की ने कितना हक़ महल लिखवा रखा है। पहले इस बारे में मुझे अन्नान से बात कर लेने दो, फिर देखते हैं ऐसा ना हो लेने के देने पड़ जाए। बाबा की बात भी मुनासिब थी क्योंकि वो दूर अंदेशी से काम ले रहे थे। पापा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इस बार अरीशा ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। वैसे अगर आप सब मुनासिब समझे तो क्या मैं एक बार जोई से बात करूं? हो सकता है वो अन्नान के साथ वाकई रहना चाहती हो और इन दो का कोई मंसूबा ना हो। रोहा का दिल नरम था, पर इस मामले में नरमी दिखाना सरासर हिमाकत थी। लेकिन अभी किसी को भी हालात की नाज़गी का एहसास न था। मैंने बहुत दुनिया देखी है पुत्ता, शक्ल देख कर बंदी की नीयत और इरादे भांप लेता हूँ। मुझे तो वो लड़की देखते ही शर लगी। बाकी अगर तो अपना दिल हौला करने को एक कोशिश करना चाहती है तो कर ले। शुजा अलवी साहब ने इजाज़त तो दी, अपनी नापसंदीदगी अया करते रोहा को मोहतात भी किया और सब इस बार मुतफिक थे। जी बाबा जान, मैं इसलिए चाहती हूँ कि जोई के हवाले मेरे अंदर कोई गिर न रहे। इसने भले मेरे बच्चे की ज़िंदगी अजीरन की है, लेकिन अन्ना ने भी पूरा बदला लिया है उससे। मेरे नज़दीक वो दोनों गुनाह के पलड़े में एक जैसे हैं। रोहा के फैसले पर सबको ही खैर दिखाई दी और सब सोच में डूबे दिखाई दिए। मुनासिब सोच है आपकी भाभी, लेकिन प्लीज़ इस लड़की से आप सब मोहतात रहे। वो ईमान के दिल में साहिर के लिए गलत फहमी पैदा करने की जो कोशिशें कर रही है, मुमकिन है इसमें अन्नान भी शामिल हो। माजरत चाहता हूँ, हमें हर तरह सोचना होगा। ईमान कॉलेज जाने से पहले जोई का सारा फसाद सबको बता कर गई थी, तभी अन्नान को लेकर सबका दिल खटक चुका था। मगर माँ थी रोहा, इसको यकीन करने के लिए शायद सबूत चाहिए था। मैं जियान से मुतफिक हूँ। वो खोते का साया इस वक्त सोचने और समझने की हिस्से मफलूज करवा कर बैठा है। शुजा साहब ने भी अपनी राय खुल कर दिए। अन्नान को लेकर दबी बरहमी का इजहार किया। अजीब ही उदासी का समा था। घर में कल से सजावट और बाकायदा ढोलकी शुरू होने वाली थी, मगर ये खड़े होते मसाइल हर फर्द को परेशान किए हुए थे। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। खैर बाबा जान, आज आप क्या करने वाले हैं? अगर चाहे तो मेरे साथ ऑफिस चलें। जियान को ऑफिस निकलना था, तभी वो ये गुफ्तगू समेट कर उठे तो जाते जाते नरमी से बाबा की तरफ पलटे। मैं क्या करूँगा पुत्र, ऑफिस के बोरिंग माहौल में मैं ऐदा के साथ मिलकर आज कुछ बेकिंग करूँगा और इस जोई पर भी तो नज़र रखनी है। बाकी अन्नान के ढीले स्क्रू भी तो वक्तन फ़क्तन टाइट करने की जिम्मेदारी अपन की है। बाबा के शौक व मज़ेदार इरादे जानकर सभी मुस्कुराए और अरीशा भी जियान के हमरा मुस्कुराती इन्हें सी ऑफ करने पोर्च की जानी पाई। सुने, आप रात
وہ ایمان کی رخصتی کا بتا رہے تھے۔ میں نیند میں تھی، سن نہیں سکی۔ کیا واقعی وہ رخصتی چاہتے ہیں؟ عریشہ رو کر اشتیاق و حیرت سے پوچھنے پر زیان مکمل ان کی جانب طمانینت خیز نظروں میں مرکوز کیے پلٹے۔ ہاں، جی ہاں تو یہی چاہتا ہے، جبکہ ساحر نے کہا تھا کہ کل وہ ایمان کی مرضی جاننے کے بعد بتائے گا۔ ہو سکتا ہے ساحر نے کل پوچھ لیا ہو۔ اگر ہاں ہوئی تو ہم ایدا اور آئس کے ساتھ ان کی بھی شادی کر دیں گے۔ نکاح بھلے بہت مضبوط رشتہ ہے، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ رہ کر ایک دوسرے کو سمجھنا زیادہ بہترین ہے۔ اور پھر آج کے واقعے کے بعد میں خود یہی چاہتا ہوں کہ ایمان خیر و عافیت سے ساحر کے پاس چلی جائے۔ اگر وہ زوئے غلط فہمی پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئی تو معاملات ہم سنبھال نہیں سکیں گے۔ زیان کی ہر بات ہی عریشہ کو بہترین لگی تھی۔ وہ مسرور سی ہوئی تھی اور اداس بھی۔ کبھی نہیں سوچا تھا کہ ایمان کو اتنی جلدی رخصت کر دے گی۔ میری پگلی سی جان کب اتنی بڑی ہوئی کہ آج ہم اس کی رخصتی کی بات کر رہے ہیں۔ میں بہت خوش ہوں کہ ہماری بیٹی مضبوط دماغ کی مالک ہے زیان۔ مجھے تو وہ بہت بے وقوف لگتی تھی، لیکن جس طرح اس نے زوئے کو آج منہ توڑ جواب دیا، میں اس کے ساحر پر یقین پر دنگ ہو گئی۔ حالانکہ اس عمر کی لڑکیاں تو خوابوں سے نکلتی ہی نہیں ہیں، کچے ذہنوں کی مالک ہوتی ہیں۔ عریشہ کے رشک نے دگنا فخر زیان کو تھا۔ آخر بیٹی کس کی ہے؟ بھلے ہماری تربیت اسے آئس اور لیزا کی طرح پڑھائی میں ذہین نہ بنا سکی، لیکن ارادوں کا پختہ ضرور بنا گئی۔ ایک نہ ایک کمی اللہ ہر انسان میں رکھتا ہے۔ میں نے تبھی آج تک پڑھائی کو لے کر اسے نہیں ڈانٹا، کیونکہ مجھے اس فیز سے گزر چکا ہوں۔ ہر بچے کا دماغ الگ ہے اور ہم والدین جانتی ہو سب سے بڑی غلطی یہی کرتے ہیں عرشی، کہ اگر ایک بچہ ذہین ہے تو کمپٹیشن میں دوسرے کو بنانے پہ تل جاتے ہیں، یہ جانے بنا کہ شاید اس کے اندر اللہ نے کوئی اور صلاحیت رکھی ہو۔ زیان کے محبت بھرے الفاظ میں خود عریشہ محو تھی، کیونکہ وہ حرف بحرف سچ تھا۔ بالکل ٹھیک کہا آپ نے زیان، بیٹیوں کا اصل امتحان تو پریکٹیکل لائف میں شروع ہوتا ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ ایمان مجھ سے اور روحا سے بھی اچھی بیوی اور بہو بننے والی ہے۔ بس ایک ماں کا سکون یہی ہے۔ عریشہ کے اقرار پر زیان شرارت بھر ہنس کر انہیں اپنے سینے سے لگا گئے۔ تم سے اچھی بیوی تو کوئی نہیں ہو سکتی عرشی۔ محبت جتانے میں جناب کے جذبات ابھی بھی جادوان تھے، جس پر عریشہ پر باہر آ جاتے۔ یہ ہم ساحر کی کچھ عرصے بعد پوچھیں گے صاحب عالم۔ خیر، اب آپ جائیں اور گھر کی فکریں گھر ہی چھوڑ جائیں۔ عریشہ تو اب بھی اپنے موقف پر ڈٹی تھی۔ ٹھیک ہے ڈن میری انارکلی، اللہ حافظ۔ نرمی سے عریشہ کی جبیں چومتے وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھے تو وہ بھی مسکراتی واپس گھر کی طرف بڑھ گئی۔ ایمان کو رخصتی پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ناشتے کے بعد ساحر کچھ دیر بعد بابا کے ساتھ باہر لان میں آ کر واک کرنے لگا تو بابا کی منتظر شریر نظروں کی تاب نہ لاتے ان کی مسکراتی آنکھوں کے سوال کا سنجیدگی سے جواب دیا۔ وہ تو مجھے تم دو کی کسی سے ہی، اس سے پہلے کہ جیہان جبران خان منہ سے سچ جوشیلی ترنگ میں پھسلتا۔ ساحر نے جھٹکے سے گردن گھما کے بابا کو گھورا۔ ساحر کی سرد نظر بابا جانی کی ٹانگیں سی کپ کپ آ گئی۔ میرا مطلب ہے تم دو۔ اس سے پہلے وہ بیچارے کوئی صفائی دیتے۔ ساحر نے ایبروز کاتے بابا کو شانوں سے پکڑے نزدیک کیا۔ ڈرے ہوئے جیہان اس وقت ساحر کو بھی کیوٹ لگے کہ غصہ والا تاثر اس دینا محال ہوا۔ آپ نے وہ سب کہاں دیکھا تھا؟ جیہان صاحب ناٹ فیئر، اٹس ٹو مچ پرسنل۔ ساحر کو گھبرایا اور غصے دیکھتے جیہان کو بھی ہمت ملی، تبھی گدگداتے مسکرائے۔ ارے یار قسم سے میری نیت نہیں تھی دیکھنے کی، وہ تو جب نکاح کے بعد تو روسی محبوبہ بنے نکلا تو میں تیرے پیچھے آیا، گاڈ پرومس۔ میں نے نظر پڑتے ہی نظر ہٹا لی تھی اور پیچھے باہر آتی لیڈیز کو بھی روکا تھا۔ بابا کے پیار اور لاڈ سے صفائی دینے پر ساحر کی گھبراہٹ قدر کم ہوئی، لیکن وہ نہ جانے کس فطری ہچکچاہٹ کے تحت بابا سے نظر چرائے واک کرنے لگا۔ لیکن یوں ساحر کا بلش کرنا جیہان صاحب کو بہت ہی خوبصورت لگا۔ کیا وہ بھی تمہیں پسند کرتی ہے؟ بابا کے سوال پر ساحر لمحہ بھر رکا۔ جی، سرسری سا دیکھے جواب دیا، لیکن جیہان کے دل میں جو تو جشن برپا ہوا۔ بڑے چھپے رستم نکلے دونوں، لیکن جو بھی ہے کلیجے میں ٹھنڈ پڑی تھی تم دو کو قریب دیکھ کر۔ سننا، عشق وشق کا ہلکا پھلکا چکر ہے یا معاملہ جنونی ٹائپ کا ہے؟ بابا اس سے یوں ہم کلام تھے جیسے باپ کم لنگوٹی یار زیادہ ہوں۔ تبھی تو سائنہ قشم کی نظر بابا پہ ڈالی جیسے پوچھ رہا ہو واٹ از دس بابا؟ مجھ سے مت شرما میرے لال، تیرا باپ خود بڑا خرافاتی قسم کا جنونی بندہ تھا۔ بابا کے سرگوشی کرنے پہ خود ساحر مزید سنجیدہ نہ رہ سکا۔ ہمیشہ سے مسٹر جیہان کو وہ بابا کم دوست زیادہ دیکھتا بڑا ہوا تھا۔ وہ میرا ایکسپریسو ہونا امید کرتی ہے بابا، اور میں کہنے سے زیادہ کرنے کا شوقین انسان ہوں۔ میں کوشش تو کر رہا ہوں کرنے سے زیادہ کہنے کی، مگر میں جانتا ہوں یہ مجھ سے دیر پا نہ ہو سکے گا۔ ساحر کی سنجیدگی واپس لوٹی تو اس بار جیہان بھی دھیما سا مسکرا کر سنجیدہ ہوئے۔ لڑکیاں سب ایسی ہی ہوتی ہیں، حالانکہ فلسفہ کہتا ہے کہ عورت کی آنکھیں اپنے من پسند شخص کی روح تک کے داغ
پکڑنے کی ماہر ہوتی ہیں، لیکن اپنے محبوب کے سامنے آتے ہی وہ لاڈلی شہزادیاں بن جاتی ہیں۔ محبوب کی آنکھیں محبت بیاں کرنے میں جتنی بھی ماہر ہو، جب تک مرد ہوٹ ہنر مند نہیں، سمجھو عورت خوش نہیں۔ اس کا تم سے الفاظ میں لپٹا اظہار چاہنا نیچرل ہے، اور دیکھنا اگر تم یہ اظہار کرتے رہے تو کبھی اسے یہ کہنے کی تمہیں ضرورت نہیں پڑے گی کہ تمہیں وہ چاہے، وہ خود سمجھے گی تمہاری چاہت، طلب، ضرورت اور خواہش۔ پاپا کا خوبصورتی سے سمجھانا ساحر کو مطلوب تھا، کیونکہ وہ اس معاملے میں ایک مشکل انسان تھا، شاید یہ میری مدد کرے۔ ساحر کا پر امید جواب سن کر جہان ہنس کر اپنے شیر جیسے بیٹے کو سینے میں بھینچ گئے۔ یقیناً کرے گا۔ رخصتی کی پھر تیاری کی جائے یا نہیں؟ پاپا کی چہکتی خوشی کیا کہ ساحر بس مسکرا کر سر ہی ہلا سکا۔ شکر ہے تم نے بھی ہمیں اپنی یہ والی خوشیاں دکھانے کا سوچا یار، ورنہ ہم تو ترس ترس کر ہی کچھ کر جاتے۔ اب یہ میرے بندے ہاتھ دیکھ، پوتا پوتی کے لیے مت ترسانا، سمجھا؟ بابا جان تو ضرورت سے زیادہ ہی اسپیڈ پکڑ چکے تھے، خدا کا خوف کرے بابا، حد ہو گئی۔ ساحر نے تو لاہور پڑتے جان چھڑوا کر بھاگنا ہی مناسب سمجھا، لیکن جیہان تو ضرور ہنس کر اپنے یار کو اس گڈ نیوز سنانے کا کال ملا چکے تھے۔ توبہ توبہ، خدا کا قہر ٹوٹے اس موئی پر، میرے بھیا پر اتنا گھٹیا الزام لگانے کی جرت کیسے کی؟ بہت اچھا کیا تو نے اس کی لمے پوٹ بال کھینچ کر، اللہ کرے شیمپو کے بجائے بال ریموو کرنے والی کریم لگا بیٹھے اور گنجی ہو جائے کل منہی۔ ایمان نے پہلے ہی نان سٹاپ 3 کلاسز کے بعد اپنے پیٹ کا درد ہلکا کرنے کو ساری روادار جب کینٹین میں آ کر اشبا کو سنائی تو اس نے بھی جو دل کی جلن تھی ساری انڈیلنگ۔ واہ اشبو، کیا آئیڈیا دیا ہے! ایسا ہی کرنا پڑے گا، جب وہ گنجی کبوتری بن کر انان کے سامنے پھرے گی تو وہ خود دفعہ دور کرے گا۔ مجھے تو تب سے آگ لگی ہے جب سے انان نے اس کا ہاتھ پکڑا، بس نہیں چلا کاٹ ڈالتی۔ ایمان کو جانے کس رو میں بولتی گئی، مگر ہاتھ پکڑنے والی بات پر اشبا کی آنکھوں میں تکلیف اتری، جیسے وہ ہاتھ نہیں کسی نے پورے انان ابراہیم کو چھین لیا ہو۔ اب تجھے کیا ہو گیا ہے دیوداس کی فیمیل ورژن؟ ادھر میری طرف دیکھ، جب تک میں زندہ ہوں ان کے بیچ کچھ ہونے نہیں دوں گی۔ انان اس سے نفرت کرتا ہے اشبو، پتہ ہے؟ پتہ نہیں کیوں اسے ساتھ رکھا ہے، لیکن میں جلدی یہ بھی پتہ لگوا لوں گی، تو اداس مت ہو۔ میں ہر کوشش کروں گی، ساری دنیا سے انان کو چھین کر تیرا بناؤں گی، پکا۔ ایمان نے اپنا سموسہ واپس پلیٹ میں رکھے، اشبا کے مرجھائے چہرے کو تکتے فوراً اس کا ہاتھ تھاما، جس پر وہ ایمان کے اتنے یقین دلانے پر مزید افسردہ ہوئی۔ چیز ہوں یا انسان، لڑ جگر کر زبردستی اپنا لی جائے؟ ایمان، تو اپنی وقت قدر اہمیت کھو دیتی ہے، کیونکہ ہم اپنی ساری خوشی تو ان کو حاصل کرنے میں صرف کر دیتے ہیں۔ انان میرا ہو بھی گئے تو کیا میرے بن سکیں گے؟ زندگی میں زوئے ہے تو دل میں تمہاری کمی، مجھ سے ان کو محبت تھوڑی ہوگی یار، نہ مجھ میں ایسی کوئی کوالٹیز ہے کہ امپریس کر سکوں۔ مجھے لگتا ہے مجھے اپنا یہ معصوم سا خواب خود توڑ دینا چاہیے، اس سے پہلے وہ خونخوار جنون میں بدلے۔ اشبا نے پہلی بار اس قدر مایوسی کا اظہار کیا کہ خود ایمان کا دل سینے میں کپ کپ آ گیا تھا۔ ایسی مایوسی کی بات مت کر، وہ مجھ سے محبت نہیں کرتا اشبو، وہ مجھ سے بہت شدید اٹیچ ہے، اور کچھ نہیں، ساتھ رہنے والے جانور کو بھی مانوس ہونے میں صرف چند دن لگتے ہیں، وہ تو انسان ہے۔ 22 سال سے ہم ایک ساتھ رہے ہیں، خوشی، دکھ، ناکامی اور کامیابی شیئر کی ہے۔ تو مجھ سے لکھوا لے اسے، مجھ سے لور والی محبت ہرگز نہیں ہے۔ یہ بات آج میں کہہ رہی ہوں، لیکن آنے والا وقت یہ ثابت کرے گا، پھر تم میری یہ بات سوچ کر ہنسے گی، سچی۔ ایمان کا یقین اتنا پختہ تھا کہ اداسی آنکھوں والی اشبا بھی دھیما سا مسکرائی۔ ایمان نے اس کا ہاتھ مزید جکڑا، کیونکہ اشبا کی اداسی وہ ہرگز نہیں سہ پاتی تھی۔ وہ نہ مجھ پر اپنی ملکیت سمجھتا تھا، اور ایسا ہے بھی۔ اگر وہ میرے علاوہ انان کوئی لڑکی دوست بنائے نا ابھی بھی، تو میں ہرٹ فیل کروں گی، کیونکہ اس کی واحد لڑکی دوست ہمیشہ میں رہنا چاہتی ہوں، وہ بھی ساحر کے حوالے سے۔ ایسا ہی ہرٹ ہے، بس اسے بیان کرنا نہیں آ رہا، اور یہ پرابلم اس کی ان ایشوز کی وجہ سے جن سے وہ 4 سال پہلے لڑا، یعنی وہ ہر چیز کو ایکسٹریم لیول پر لے جا کر سوچنے کا عادی ہو گیا ہے۔ ایمان کی وضاحت نے دھیرے دھیرے اشبا کے اندر جمع گھٹن کو مدھم کیا، تو وہ ہلکی بھوری آنکھیں مسکرائی۔ پھر بھی ایمان، میری خواہش تو یہ ہے کہ مجھے بھی کوئی بہت پیار سے اپنائے، محبت کرے۔ میں ہی کرتی رہی تو کب تک ہم ساتھ چلیں گے؟ میں تو بہت جلد تھک جاتی ہوں، اکتا جاتی ہوں، سامنے والی کی سرد مونی ایک بار سہتی ہوں، دوسری بار منہ لگانے کا دل نہیں کرتا، تو جانتی تو ہے مجھے۔ اشبا کی اتنی سنجیدہ گفتگو کے بیچ اپنی خوبیاں بیان کرتا ایمان کو ہنسا گیا۔ ہنستے ایمان کو اشبا نے ناراضگی سے گھورا۔ ہاں یار، یہی تو کرنا ہے تجھے پگلی، اپنی اداؤں سے انان کو بہکا کر پھر اسے منہ بھی مت لگانا، چسائے گی تجھے یہ کر کے۔ ویسے وہ تھوڑا سنکی ضرور ہے، جذباتی اور سٹکا ہوا بھی ہے، لیکن تجھے ایک سیکرٹ بتاؤں، وہ کسی کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ اندر کا مہرباں خدا ترس ڈاکٹر امڑ آتا ہے،
سو تو یہ حربہ اسے قابو کرنے کے لیے ان فیوچر استعمال کر سکتی ہے۔ ایمان کے ہوتے اشبا اداس رہ ہی نہیں سکتے۔ ایمان کے مشوروں پر اسے ہنستی ہوئی گھوری، جیسے کہ کہہ رہی ہوں ابھی ہم اتنے آزاد خیال نہیں کہ نامحرموں پہ ڈورے ڈال سکیں۔ ہاں سمجھ گئی، ابھی مجھے پتہ ہے تیرے پاس ایسا کوئی حق نہیں ہے، تو اسے دیکھ بھی نہیں سکتی اپنے من پسند نظر سے، لیکن ہو سکتا ہے جلد تجھے یہ سارے حق مل جائے، پھر اپن کی تاکیدیں دماغ میں دہرا لینا، سفل ہو جائے گا تیرا مقدر بچہ۔ ایمان صاحبہ کے پاس پڑھائی کو چھوڑ کر زندگی کے ہر مسئلے کا حل تھا، تبھی تو اشبا سے دیکھتی پیار سے ہنسی بھی اور اس کی گال بھی کھینچی۔ اوکے بنگالی بابا، پھر دعا کرے کہ جلدی سے بچے کو اس کے بندے کو حق میں مل جائے۔ اشبا کیا کم ڈرامہ کوئن تھی، فوراً ہی اپنے اندر کی چھپی مہری دی جگہ اور ایمان کو سچ میں بابا والی فیل آئی۔ جا میرے بچے، دی دعا اپنے سارے حق میں، وہ تجھے مہینوں نہیں دنوں کے اندر دینے پہ مجبور ہو جائے۔ ایمان نے ہنسی میں دعا دے تو دی، پر دونوں کو کیا علم تھا یہ دعا نہ صرف قبول ہونے والی بلکہ کوہرام برپا کر دے گی، لیکن پھر تھی تو دعا، اور دعائیں آ جا کر خیر پر ہی خوشبو کی طرح جسم سے روح میں بدلتے ہوئے آسمان کی جانب اڑ جاتی ہے۔ شجاع الوی صاحب نے اپنا دن اپنے مزے سے گزارا۔ ایدا کے ساتھ مل کر بیکنگ کر کے ان کی طبیعت نہال ہوئی۔ انان صبح گھر سے نکلا تھا مگر اب تک واپس نہ آیا، شاید گھر سے 1,00,000% بہتر اس کے لیے آج کل سڑکوں پہ آوارہ گردی کرنا تھا۔ ایمان، لیزا، ہادی واپس آئے تو 4 بجے تک پھر سے بارش کا موسم بنا۔ ایدا کو پکوڑوں پر لگائے۔ آج تو عریشہ اور روحا نے بھی بچہ پارٹی اور بابا کے ہمراہ لان میں بارش کے بیچ واک کی، جبکہ زوئے بس روم کی گلاس وال سے سب کی خوشی ہی کدورت سے دیکھتی رہی۔ ساحر بھی مسلسل کام کے سبب ناشتے کے بعد کچھ دیر سویا تو تھکن اتنی تھی کہ بارش کے سبب آتی کمرے میں سرد ہوا نے اس کی نیند توڑی۔ موصوف کو نہ تو ممی نے نیند سے سارا دن جگایا، نہ کالج سے آ کر اشبا نے۔ ساحر نے بستر کو خیر آباد کہے، اپنے بکھرے بالوں میں ہاتھ کی انگلیاں پھیری تو ہنستی ہوئی شرارتی مسکراہٹ اس بار دیکھ کر موصوف کی آنکھ میں رہی سہی نیند بھی خمار بن گئی۔ عالم ہاؤس کے لان میں نانا جان، لیزا اور ہادی کے ساتھ وہ بچوں کی طرح ہنستی کھلکھلاتی فٹ بال کھیل رہی تھی، جبکہ ساحل کچھ زیادہ خوشی شجاع صاحب کی زندہ دلی نے دی۔ اس عمر میں بچوں کے ساتھ کھیلتے بہت پیارے لگ رہے تھے۔ لیزا، ہادی اور ایمان نے پورے بھیگ چکے تھے، جبکہ نانا جان بھی۔ علیشہ اور روحا بس بچاتی ذرا اب سائے تلے ہو گئی تھی، کیونکہ بارش اتنی تیز اور ٹھنڈی تھی کہ وہ دونوں کانپنے لگی تھی۔ مگر مجال ہے جو ان 4 باشندوں کو فرق پڑا ہو۔ تمہارے اندر موجود یہی زندگی تو مجھے مائل کرتی آئی ہے ایمان۔ تمہاری اس قدر مسکراہٹ کو پانے کے لیے ساحر جبران اپنا سب کچھ ہنستے ہنستے قربان کر سکتا ہے۔ وہ اس کی محبوبانہ مخموریت سے لبریز نظروں میں خوشی کی طرح موجود تھی۔ جس ساحر کسی پکار پر ٹرانس سے نکلا۔ ارے برخوردار، وہاں کیا کھڑے ہو، آ جاؤ ہمیں جوائن کرو۔ ساحر ان سب کو دیکھنے میں اتنا مسرور تھا کہ خبر ہی نہ ہوئی کہ کب شجاع صاحب کی نظروں میں آ گیا۔ ایمان نے فوراً گردن گھما کر اٹھائی تو ساحر کو دیکھ کر اس کی دھڑکنوں کی رفتار بڑھی۔ نہیں شجاع انکل، مجھے بارش سوٹ نہیں کرتی۔ کیسے ہیں آپ؟ اس بار کافی ٹائم بعد آئے۔ ساحر کو وہ جانتے بھی تھے اور دونوں کی کافی اچھی بنتی بھی تھی، تبھی تو ساحر سے بات کرنے کو ذرا اس کے کمرے کی کھڑکی کے بالکل نیچے کی طرف آ رکے تھے۔ ایمان ضرور اس بات پر چھٹکی، بلا بارش بھی کسی کو نقصان دے سکتی ہے کیا؟ بس پتر، میری جو چھٹکی سی دکان ہے اسے فل ٹائم چاہیے ہوتا ہے، پھر اپن کی معشوقی بھی اداس ہو جاتی ہے۔ ایک لوتا یار تو ابھی سے میری یاد میں روٹی چھوڑ بیٹھا ہے۔ آہا کیا یار، تو کتنا بورنگ ہے، آجا تجھے ایمان کو برداشت کر لینے کی مبارکباد بھی تو دینی ہے۔ اچھا بھیگنا مت، ہمارے ساتھ چائے پکوڑے ہی انجوائے کر لینا۔ نانا جان کی بے تکلفی پر ایمان منہ کھولے کبھی ان کو کبھی ساحر کو دیکھتی، جیسا منہ بھی سور گئی۔ اس وقت شجاع صاحب اور ساحر دونوں ہی مسکرائے۔ اب اتنی محبت سے انہوں نے بلایا جس پر ساحر منع نہ کر سکا۔ ایمان بھی اس کے آنے کا سنے فوراً جا کر چینج کرائی۔ باقی سب بھی بارش انجوائے کیے واپس اندر پہنچ چکے تھے۔ ایدا نے ساحر کے لیے بھی چائے بنا لی۔ بلیک ٹی شرٹ اور بلیک ہی پینٹ میں نکسک سا تیار، ساحر کافی سوبر لگ رہا تھا، اوپر سے سب کا اسے توجہ دینا، ایمان کا چھپ چھپ کر کچن کارنر کی اور سے دیکھنا، ساحر کے ہونٹوں پر ہمہ وقت مسکراہٹ سجائے رہا۔ ویسے جب میں نے ایمان اور تمہاری نکاح کا سنا تو بہت خوشی ہوئی، بس میری اس افلاطون کو سنبھال لینا تم۔ نانا جان نے مسکرا کر جتانے پر ایمان فوراً سے چھپنا ختم کرتی آ کر نانو کے پاس بیٹھی۔ نانو جان، کیا میں مٹی کھاتی ہوں جو ان کو سنبھالنا پڑے گا؟ آپ کو پتا تو ہے کتنی سیانی ہوں۔ ایمان نے فوراً احتجاج بلند کیا، جس پر سب ہنسے، البتہ سب کو ہنستا
हंसता सुने जोया भी कमरे से निकली, तभी इसकी नज़र सिटिंग एरिया में बैठे इस वजह साहिर जिब्रान पर पड़ी। कहाँ देखा इसने मैंने? याद कर जोए। जोए का शोर इसे बार बार वार्न कर रहा था, लेकिन वो याद कर पाने में नाकाम थी। ऊपर से सबको हंसता देख वैसी हालत कड़वा हुआ तो वापस पलट गई। शाम साहिर की ना सिर्फ सबसे गपशप किया खूबसूरत हुई, बल्कि ईमान से जब इसे गेट तक सी ऑफ करने साथ आई तो सब मज़ीद स्पेशल हुआ। आप बोर तो नहीं हुए? ईमान को इसके संजीदा मिजाज होने के सबब ये सवाल करना पड़ा। हरगिज़ नहीं, ऐसे बुजुर्गों की कंपनी तो रूह की दवा होती है। वैसे मुझ में भी एक बूढ़ी रूह है, ऐसा मुझे जानने वाले कहते हैं। मैं बोर नहीं हुआ। साहिर के तरोताज़ा जवाब पर ईमान धीमा सा मुस्कुराए। आप बहुत चार्मिंग है, हरगिज़ बूढ़ी रूह नहीं। वैसे आपको बारिश क्यों नहीं सूट करती? ईमान का अव्वल जुमला इसरार के संग कहने के साथ किए सवाल पर भी साहिर ने ईमान की आंखों में देखा जाता जसूस फिक्र एक साथ मौजूद था। बचपन में रेन वाटर एलर्जिक था, अब एलर्जिक नहीं हूँ, लेकिन आदत नहीं रही। साहिर के जवाब पर ईमान के एक कदम इसके करीब हुई, आंखों में अलवही सी चमक लिए। शादी के बाद मेरे साथ हर बार आपको भीगना पड़ेगा, मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगी, क्योंकि ईमान बारिश की दीवानी है। जाने ईमान की ख्वाहिशों से भरे मान इसे अटे लहजे में क्या था कि साहिर ने हाथ बढ़ाकर इसकी पहले कलाई थामी और फिर हाथ को मदहोश होकर सरकाते हुए इसका मुलायम हाथ अपने हाथ में लिए उंगलियों में उंगलियां जकड़कर इसके करीब होते ईमान की खुशी में डूबी आंखों में बेखुद हुए देखा। मेरी दीवानी नहीं हो? साहिर के सवाल पर वो बेख्तियार हंसी। हंसते हुए इसके शाने से सर टिकाया, फिर अपनी हरकत पर खुद ही संभलती पीछे हटी तो गालों में हया और मुकाबिल की जज्ब भरी निगाह के सबब गुलाब उतर आए थे। हम आपके कौन हैं ये वक्त पर बताएंगे, इतनी जल्दी थोड़ा ईमान सब कहेगी। वह इतरा का शौक बनी पुर इसरार इसकी ये राज जैसी मुस्कुराहट मुकाबिल का इम्तिहान थी। इंतज़ार कर लूँगा। साहिर के इस वक्त इसरार करने पर वो सब बता देती, तभी वो मान गया, जिस पर ईमान ने इसको देखने के बीच ही नज़र झुकाई। एक बात पूछूं, जब तुम बारिश में भीगती हो तो अपने चेहरे से चिपके बाल क्यों नहीं हटाती? मैंने अक्सर देखा है, इरिटेशन नहीं होती तुम्हें? साहिर के सवाल पर वो जो शर्माने का सेशन कर रही थी बेख्तियार होठों पर हथेली जमाए हंसी, जिस पर साहिर भी ज़रा बेचैन हुआ, कहीं कोई उल्टा सवाल तो नहीं कर दिया। अब ये हंसने वाली बात तो कहीं से न थी ईमान। साहिर को इसका हंसना खफा कर गया, तभी फ़ौरन संजीदा हुई पर सुनहरी मुस्काती आंखें। अब भी मुकाबिल कोई जान को आई थी ना। एक्चुअली जब मैं बारिश में भीगती हूँ ना, मुझे अपनी कोई होश नहीं रहती, दैट्स वाई। लेकिन अगली बार अगर आपको इरिटेशन हो तो आप हटा देना। ईमान की हंसी आखिर तक शरारत सी बनी, लहजे में बेखुदी उड़ी। मैं सिर्फ तुम्हारे चेहरे पे चिपके बाल नहीं हटाऊंगा फिर। साहिर ने दुगनी बेबाकी का मुजाहरा किया। लम्हा लगा ईमान की सुर्खियों में गुलते चेहरे का रंग मफहूम समझते ही उड़ने में। मैं खुद हटा लूंगी पक्का। ईमान की बौखलाहट तकते साहिर ने इसके हाथ को मजीद अपने ठंडे गर्म हाथ में दबाया, जिस पर ईमान की पलकें थरथराई। बड़ी जल्दी पार्टी बदलती हो। साहिर ने इसका ज़रा ज़रा कांपते हाथ को महसूस करते अपने हाथ की गिरफ्त का दबाव बढ़ाते झुकी पलकों वाली मुश्किल से दो चार मुश्किल संभल कर पहलू में खड़ी ईमान से पूछा, जिस पर ईमान ने डर कर नज़र उठाई। खुद बदल जाती है, बाय। मजीद वो इसे देखती तो इसकी रूह सहलाती, गुर्बत पाती तो फिर से खुद पर इख्तियार खो देती। सांसें अटकते कमज़ोर टूटते लहजे कहकर वो वापस घर की तरफ भागी, जबकि साहिर होठों के किनारे उमड़ती मुस्कुराहट दबाता रह गया। 2 कड़िया शाम के वक्त बैंकॉक की वीरान सड़की पर रुकी। ये के बाद दिगरे दोनों सियाह गाड़ियों से मेज़ लपकते बाहर निकले। सब कार्स के चेहरे ढके थे। जिस आदमी ने गोविंदजी को शूट किया था, इसी का पीछा करते खटक और इसके लोग फरजाम साया के कसीनों पहुंचे। ये पूरा एरिया फरजाम साया की मिल्कियत था। यहाँ हर जगह इसके आदमी थे। हु आर यू? कौन हो तुम? फरजाम के हाथ में आला पाई की गंती, आंखों में हकारत और लहजा खुरदरा। हुएवर आई एम, यू शुड नॉट mean anything. This man, Comenjo, if you are told before he dead that someone stole the video of Anan Ibrahim from him a month ago. Now when you or your daughter have no reason to threaten, let's end that the enmity here. Otherwise, your loss will be more. I am eager to pay interest in a rivalry with loan.
मैं जो भी हूँ तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। तुम्हारे इस आदमी को मैंने जोश से मरने से पहले बताया कि अदनान इब्राहिम की वीडियो 1 माह पहले ही कोई इसे छीन चुका है। अब जब तुम्हारी या तुम्हारी बेटी के पास कोई धमकाने की वजह नहीं रही तो यही दुश्मनी ख़त्म करते, वरना नुकसान तुम्हारा ज़्यादा होगा। मैं उधार के साथ दुश्मनी में भी सूद चुकाने का शौकीन हूँ। आइस आलम ने सीधा सबा सपाट होते मुद्दे की बात की, जबकि वीडियो वाली बात और फरजाम साया की तलवों पर लगी सर पर पुजी। तैश के आलम में इसने गन आइस पर तानी, जबकि खटक ने भी फौरी गन तान ली, जिस पर फरजाम ज़रा मोहतात हुआ। कर्स दिस बास्टर्ड, लानत हो इस हरामजादे पर। फरजाम साया ने गुर्राते हुए अपनी बंदूक आइस पर से हटाई। Who the hell are you? Anand insulted my daughter. He cannot even die without reckoning. How can this hostility be eliminated? Until that, the Anand holds my daughter's feet and apologize for what he did. This will be continued as it is. तुम कहने वाले होते कौन हो? अन्नान मेरी बेटी को जलील किया, बिना हिसाब दिए वो मर भी नहीं सकता। ये दुश्मनी कैसे ख़त्म की जा सकती है जब तक वो अन्नान मेरी बेटी के पैर पकड़कर अपने किए की माफ़ी ना मांगे? ये सब यूं ही चलेगा? पैर पकड़ने वाला मुतालबा कुछ ज़्यादा था, तभी आइस की बर्दाश्त ने जवाब दिया। एक ही झटके से आइस ने फरजाम साया के मुँह पर ऐसा घूंसा देते गन छपटी कि इसके अपने गार तक लम्हे भर सकते में गर्क हुए, और बाकी खटक ने अपने लोगों की हमरा चढ़ी तो दौड़ा। फरजाम साया के हर दो मरियल आदमी खटक के एक खूंखार गार्ड के कब्जे में थे, जबकि खौफ से तो दर्द से ज़मीन पर गिर कर कराते फरजाम साया की आंखों में भी खुद पर झुकते आइस को देखकर लहराया, जो दो जानों बैठे फरजाम की गर्दन दबोच कर इसे ज़मीन से ज़रा सा उठाकर फुंकारा था। आई गैव यू द चॉइस टू लाइव, बट नाउ यू वॉन्ट टू डाई बाय माई हैंड्स, then it is your choice. Anand is not as guilty in all this as your daughter is, so talk to me straight, or it won't take a second for my mind to go bad. मैंने तुम्हें ज़िंदा रहने की चॉइस दी थी, लेकिन अब तुम मेरे हाथों मरना चाहते हो तो तुम्हारी मर्जी। अन्नान इस सब में गुनहगार नहीं है जितना तुम्हारी बेटी है, लिहाजा मुझसे सीधी बात करो, वरना मेरा दिमाग खराब होते सेकंड भी नहीं लगेगा। आइस की धमकी पर फरजाम ने हलक तर करते एक नज़र इसे और एक अपने आदमियों को देखा, जो भीगी बिल्ली बनी खटक और उसके लोगों के आगे थर थर काँप रखे थे। What do you want from me, you vile human being? If you even try to kill me, my people will cut your body into so many pieces that you will not even be able to count them. क्या चाहते हो तुम उस घटिया इंसान? अगर तुमने मुझे मारने की कोशिश भी की तो मेरे लोग तुम्हारे जिस्म के इतने टुकड़े करेंगे कि गिने भी ना जा सके। फरजाम दहाड़ने पर आइस ने इसकी गर्दन के गिर्द लिपटे हाथ को जकड़ा, जिस पर फरजाम की हलक से दिलखराश चीख निकली। The answer to your first question is that I want you to forget Anand Ibrahim. If your daughter comes from Pakistan alive and safe, consider her a booty. Otherwise, such a girls are bred there in the name of honor. As for your other nonsense, you don't know me yet. No one has even found your body. I am late to make a call. I have seen a lot of people like you. Don't got it? तुम्हारे पहले सवाल का जवाब ये है कि मैं चाहता हूँ कि तुम अमनान इब्राहिम को भूल जाओ। अगर तुम्हारी बेटी पाकिस्तान से ज़िंदा सलामत आ जाती तो इसे गनीमत समझना, वरना वहाँ ऐसी लड़कियों को इज़्ज़त के नाम पर दफना दिया जाता है। रही बात तुम्हारी दूसरी बकवास की, तो तुम मुझे अभी नहीं जानते, तुम्हारी किसी को लाश भी नहीं मिलनी। मेरी एक कॉल करने की देर है, बहुत देखे तुम जैसे डॉन, समझ गए? आइस के लहजे में दहशत पे फरजाम भी थर थर कपकपाया, जबकि फौरी सर भी हिला दिया। किसी तरह इस खूंखार आदमी से जान बचे। Okay, leave me now. I want to my daughter alive. ठीक है, छोड़ो मुझे, अब मुझे मेरी बेटी ज़िंदा चाहिए, भाड़ में जाओ। फरजाम की बकवास पर आइस ने इसके पहले से फटे गाल पर अपने उमड़ते जलाल के सब एक और घुसा दिया, और इसका सर ज़मीन पर पटकते उठकर हकारत भरी नज़र से इस अदमोए फरजाम पर डाले पलटा। Pick up this bastard, and if he come to his senses and tries to show enthusiasm again, mention me to him. Disgusted. Okay, उठाओ इस गन को, और ये होश में आकर वापस जोश दिखाने की कोशिश करे तो मेरा जिक्र कर देना इस मनहूस से।
آئس نے قیس و قصب سے بھری نظر فرجام کے کچرے جیسے آدمیوں پر ڈالے وارن کیا اور خود گاڑی کی طرف بپری تن موج بنا بڑھ گیا، جس پر خٹک بھی اپنے لوگوں سمیت پوری گاڑی میں سوار ہوتا ہوا، جبکہ دیکھتے ہی دیکھتے دونوں گاڑیاں وہاں سے روانہ ہوئی، جبکہ فرجام فی الحال بے بسی کے سنگ وہی زمین پر مکے ہی برساتا قرا سکا۔ میں کافی دیر سے دیکھ رہا ہوں، تم شام سے ہی بیٹھے ہو، بچے کیا کوئی پریشانی ہے؟ وہ سامنے میرے پھولوں کی دکان ہے، تم اتنی موسلا دھار بارش کے باوجود یہاں سے نہیں ہٹے؟ شہری آبادی پہ ذرا پڑے غیر گنجان علاقے میں زیر تعمیر سڑک پر کے کنارے موجود سمیت ریت اور بجری کے فالتو ذخیرے پر بنی ڈھلوان پر جانے کب سے خاموشی سے بیٹھا تھا۔ بارش برس کر تھم بھی چکی تھی، آسمان صاف ہوا، دھنک اٹھی، فضا کا رنگ خنق میں لہر سے بھر گیا تھا، لیکن وہ ایک کی سمت دیکھتا اپنے لاشعور کی جانب مسلسل تاریک گھڑے میں دھنس رہا تھا۔ اپنا خسارہ یاد آیا تو ہونٹوں کو سختی سے باہم میچ کر ہاتھوں کو ایک دوسرے کے مکے کی صورت میں پٹخا، نرم سی ضعیف آواز اور کندھے کو سہلاتی جھریوں والے ہاتھ کے لمس نے عدنان کو چونکایا۔ ہم زندگی اپنی اجاڑ بیٹھے ہیں، اب ہر شخص سے بیزار بیٹھے ہیں۔ دن کو چین ملتا ہے نہ رات کو سکون، گھٹن ہے کہ دل میں اور بے قرار بیٹھے ہیں۔ وہ مسرتیں، وہ چاہتے بکھر گئی، ہم کھو کر اسے آوازار بیٹھے ہیں۔ عدنان کے قرب سے اس کی آنکھیں اور دل بھرا، جس پر وہ سادہ لوح نہایت ضعیف بزرگ بڑا تکلیف دہ مسکرائے اور اپنی آنکھیں سامنے تاحد نگاہ پھیلے وسیع میدان پہ ٹکائے عدنان کے پاس ہی بیٹھ گئے، جو مجسمے کی طرح ساکت تھا۔ کبھی کبھی راہ چلتا راہ گیر بھی رہنما بن جاتا ہے، ایک طرفہ جنون ڈسے لگتے ہو برخوردار۔ وہ خوبصورت آنکھیں رکھتے تھے، بلکہ عدنان نے آنکھیں چراتے بس سر کو جوابی صورت میں ہلا دیا۔ جانتا تھا اس دنیا کا ہر دوسرا فرد اسی عارضے میں مبتلا ہے۔ بچے، کیا بہت درد ہوا ہے اس کو کھونے سے؟ وہ اس کے ہمدرد بنے تو دل چاہا کہ اس کی وہ درد سنے جس نے اس شخص کے وجود کو بے حس کر دیا، کہ اسے قہرناک بارش نے اثر ہی نہ کیا۔ بے قراری اور دہشت عدنان ہر منہ سے نمایاں تھی۔ درد نہیں ہوا، ایسا لگتا ہے سینے سے کسی نے دھڑکتی ہوئی کوئی شے نکال لی ہو۔ اسے کسی اور کے پاس دیکھوں گا تو میں یہ پوائنٹ اپنی کسی خسارے میں لکھا ہی نہیں تھا۔ اسے کسی اور سے من چاہی محبت مل گئی اور میں سمجھ نہیں پا رہا کہ اس دورائے پر کس طرف کا رخ کروں۔ تبھی رکا ہوا ہوں، میری دنیا بھی رکی ہوئی ہے۔ عدنان کے الفاظ سننے کے بعد ان بزرگ نے ہاتھ میں پکڑا ایک موتی کا چھوٹا سا پھول عدنان کی ہتھیلی میں تھمائے، جسے بنا کچھ کہے اپنے ہاتھ میں لے بیٹھا اور ایک لمحے میں اس پھول کو اپنی خوشبو عدنان کے ہاتھ میں بکھیر دی۔ ایک طرفہ محبت بالکل اس موتی کی پھول کی جیسی ہوتی ہے، ہماری نہ صحیح ہمیں مہکاتی ضرور ہے۔ جو نہیں ملتا اس سے ملنا نہیں ہوتا بچے، جو مل جاتا ہے اس سے ہی ملنا ہوتا ہے۔ مقدر اپنا راستہ ہماری خوشی اور ہماری خواہشوں کی بہت بار روند کر بناتا ہے، اور اس مقدر میں وقتی نقص ضرور دکھائی دیتا ہے، لیکن ایک نہ ایک دن اس مقدر کی چال ایسی سیدھی ہوتی ہے کہ ہم خود دنگ رہ جاتے ہیں۔ مقدر کا راستہ تو وہی ہوتا ہے، لیکن اس کے راستے میں بچھی پائمال ہوئی ہماری خواہشات اپنا رخ خیر کی طرف بدل لیتی ہے۔ بزرگ اپنے تئیں بہت خوبصورتی سے اس لاجواب شخص کو اس کے بے جواب سوالوں کا حل تھمایا تھا، مگر مقابل کے چہرے کی ناسمجھی سے نقوش بگڑے۔ ابھی وہ کیسے سمجھتا کہ خواہش اور خوشیوں کے روندے ہوئے وجود دیکھنا مشکل ہو رہے تھے۔ درد کبھی ختم نہیں ہوتا، شکلیں بدل دیتا ہے۔ وہ صرف میری تھی، میری دوست۔ عدنان کا دل کو لایا تو حلق سے ان جملوں کی ہمراہ اٹکی سی سانسیں نکلی، جس پر ان بزرگ نے بہت سنجیدہ و حیرت بھری نظر عدنان پہ ڈالی۔ محبت نہیں کرتے تھے؟ وہ عدنان کے لہجے سے چھٹکے، جس پر عدنان نے گردن گھما کر خالی نظریں اس کے ناتواز سے چہرے پر ڈالی۔ وہ میری تھی، اسے میرا ہی رہنا تھا۔ عدنان نے کرب سے آنکھیں میچی تھی، لہجے میں کانچ اتر آیا تھا۔ ان بزرگ نے اپنی دکان میں کھڑے اپنے چھوٹے بیٹے کو کوئی اشارہ کیا، جس پر وہ ایک خوبصورت سفید اور سرخ گلاب کا بکے لیتا ان دو کے پاس دوڑ آیا۔ یہ لو، کسی ایسے فرد کو دینا جو ابھی تمہارے دماغ میں قیام پذیر ہے۔ وہ ان کے اس بکے کو تھمانے پر ان کے لچک لہجے انداز پر گنگ ہوا تھا، پھر جیسے فوری قطعیت کے سنگ گردن نفی میں گھما کر پھولوں کو کسی اچھوت کے ہاتھ سے بچائے۔ مجھے نہیں چاہیے، عدنان نے تکرار کی، مگر وہ نہ مانے۔ اٹھ کر اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتے اپنے بیٹے کے ساتھ واپس سڑک عبور کرتے اپنی دکان کی طرف بڑھ گئے، جبکہ عدنان خنک بیٹھا ان پھولوں کو تک رہا جن سے اٹھتی خوشبو فضا میں بکھر کر اس کا سانس بند کر رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ پتھر آنکھ موم ہوئی، مگر اس موم کو عدنان ابراہیم نے بہنے سے نہ روکا۔ ذہن میں کون
कौन थी, सिर्फ वो। लेकिन क्यों? वो चकरा सा गया, ये इदराक इसकी जान ले गया। वो इन फूलों को बेदिली से थामे उठा। कुछ देर पहले बरसती शदीद बारिश के सबब सर तक पैर भीगा हुआ था, बिखरा उजड़ा बर्बाद शख्स। गाड़ी तक पहुंचकर वह गुलदस्ता साथ ही बैठते अपने पहलू में रखा और गाड़ी स्टार्ट की। लेकिन फिर न जाने क्या सूझी, इसने वो बुके अपने जहन में गूंजते एक मेहरबान नाम बिना किसी अंजाम की परवाह किए भिजवा दिया। साहिर, अशबा, जिहान और मुनेरा सभी डिनर के लिए डाइनिंग हॉल में मौजूद हल्की फुल्की गुफ्तगू में मसरूफ थे। जबकि रुखसती के लिए एक्साइटेड होकर महफूज गुफ्तगू थे, तभी मुलाजमा हाथ में खूबसूरत सा बुके लेकर हॉल के एंट्रेंस से इनके पास ही चली आई। चारों की तवज्जो इस गुलदस्ते ने खींची। हर किसी को हैरत, तजस्सुस और फिक्र ने। आलिया, ये किसने भेजे हैं? साहिर ने ही मुलाजमा के हाथ में फूल देखते तफ्तीश के संग सबसे पहले पूछा, जिस पर वो नासमझी से इस गुलदस्ते को उलट पुलट कर देखने लगी। पता नहीं, बस गेट वेल सून का छोटा सा कार्ड लगा है, साथ छोटे सर गेट वेल सून के हवाले पर डिनर करती अशबा की दिल की हरकत मुतासिर हुई। जिस तरह साहिर, जिहान, मुनहरा एक साथ अशबा को सवालिया नजरों से देखा, इससे मुंह में लियानी वाला उगलना मुहाल हुआ। हलक में कड़वाहट और चुभन को बेहतर करने को फौरी पास का गिलास होठों से लगा गई। बीमार तो तुम थी अशबू, क्या तुम्हें पता है किसने भेजा होगा? बाबा के पूछने पर अशबा ने फौरन उठकर मुलाजमा के हाथ से वो घबरा कर वो बुके झपट लिया। इसकी हरकत साहिर और मुनेरा दोनों के लिए नॉर्मल न थी। जी बाबा, मेमुना टीचर ने भेजा होगा। इनकी क्लास में आज भी अचानक मेरे सर में दर्द हुआ था। वो हर स्टूडेंट को यूं ही फूल भेजती है। नीव आई है, बहुत ही केयरिंग सी। अशबा ने बर वक्त दिमाग चलाया, लेकिन खुदा गवाह था जो तीनों नफूस जरा भी इसके बहलावे में आई हो। मगर शो ऐसा ही किया जैसे अशबा की बात मान ली गई है। साइन की संजीदा पर हम नज़र अशबा से खड़ा रहना माहौल कर रही थी। अब ठीक है सर दर्द? जिहान इसका हाथ पकड़कर चूमते नरमी से पूछा, जिस पर वो बिना नजर मिलाए सरअद से सर हिला गई। और तभी जिहान ने मुनेरा को इशारा किया, जैसे कह रहे हो अशबा परेशान है, इससे पूछो क्या मसला है। साहिर मुसलसल अशबा की बॉडी लैंग्वेज ही खामोशी से ऑब्जर्व कर रहा था। तो भाई हम कहाँ थे? शॉपिंग पर। कल से फिर शॉपिंग कर दो मुनीरा, मैं भी कल घर सजवाने का कह देता हूँ। जियान तो बहुत खुश था और इसकी तरफ से भी भरपूर हाँ आ चुकी थी। बाबा के बात बदलने पर अशबा ने शुक्र का सांस तो लिया, पर दिल पर इन फूलों में ही अटका था। जिहान अलग निकल रही थी, जान अलग निकल रही थी। डिनर करते हुए जैसे ही बुके को सीने से लगाए कमरे में पढ़ने का कहकर भागे। साहिर ने मम्मी और पापा की मुतफक्किर हुए देखा। मुझे लगता है अशबू अपसेट है, आप दोनों से बात करें। साहिर के कहने पर मुनीरा और जिहान दोनों ने मुतफक्का सर हिलाया। जबकि कमरे में आकर दरवाज़ा बंद किया, अशबा ने वो फूल अपने मैट्रेस पर सहम कर फेंके जिसे इनके साथ कांटे उगाए हों। अगर ये आपने भेजे तो मुझे मरवाने में कोई कसर नहीं छोड़ी अन्नान इब्राहिम। उफ मेरे खुदा, मुझे इनसे पूछना होगा, पर कैसे और कौन भेज सकता है मुझे? अशबा का पूरा वजूद नादीदा से हिद्दत में मुब्तला हौले हौले लर्ज़ें, यहाँ तक कि पूरी यूँ थी जैसे कि बहुत तकलीफ़ में। अशबा के जाने के बाद जब मुनीरा पीछे गई तो साहिर भी किसी अहम कॉल के बहाने बाबा से माजरत करता उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ा। लेकिन कुछ था जिसने साहिर के कदमों का रुख बदल दिया। अलामा हाउस में डिनर पर जब जियान ने सबको रुखसती का बताया तो सब बहुत खुश थे, बस रोहा कुछ उदास थी। निकाह के साथ अचानक रुखसती, अन्नान की कैफियत किस दर्जे अबतर हो जाती इसका अंदाज़ा था। वाह, मेरे कत्ल के बाद शान से मेरी मैयत को दफनाने के प्लान बन रहे हैं और तुम झूठी वादा खिलाफ। तुमने तो कहा था मेरे सेटल होने तक रुखसती नहीं करवाऊंगी। वाह ईमान वाह, इस साहिर का होते ही तुम तो मेरी ज़रा नहीं रही। अन्नान की तंजिया नफरत से फुंकारती आवाज़ सबके मुस्कुराते चेहरों से खुशी का आखिरी कतरा तक निकल गई। वो सबके सामने खड़ा उजड़े हाल तक पहुंचा अन्नान था। एक लम्हा तो कोई पहचान न सका उसे। ईमान को इसकी नज़र बुरी तरह जिस्म जाँ में चुभी, मगर वो मुठ्ठियाँ बीची से जवाबन घूरी। अन्नान, लकीर को कब तक पीटना है तूने? मेरी समझाई बात पल्ले नहीं पड़ी तेरे? नाना जान की सख्त बास पुरुष पर वो इन पर भी जहर खंदी से हंसा। जियान का दिल कर्ब ज़दा हुआ। रोहा की आंखें आप दीदा, अरीशा, एदा, हादी, लीजा सब सख्ती की कैफियत में थे। मेरे पल्ले अब कुछ नहीं रहा ही नहीं नानू, आप सबकी बेहिसी मुझे पागल कर रही है। आपको मेरा पागलपन तो दिखाई दे रहा है, अपनी बेहिसी नहीं। ठीक है, मनाए खुशियाँ आप लोग, लेकिन मुझे मरा समझ कर मनाए खुलकर खुशियाँ। और तुम, मेरी मौत का जश्न तुम पर वाजिब है ईमान। अमान की बिखरी टूटी हालत हर फर्द को गमज़दा कर गई और वो नोकीले लफ्ज़ों से जहर भरे तीर इन सब के सीनों में गाड़े। वहाँ से दिल बर्दाश्त हुए चला गया, मगर सब की आंखें खुशी से ज़रूर खाली कर गया था। ईमान ने
खाने से बेदिली से हाथ रोका और उठकर इसके पीछे ही लपकी। बाबा, यहाँ तक नानूर ने भी इसे रोका मगर वो किसी की ना सुन सकी, जबकि सब अब नए तमाशे के लिए खुद को जहनी तौर पर तैयार कर चुके थे। सबके रंधे चेहरे और ये सोगवारी सुहाने रूप बन रही थी। क्या हो गया है, तुम कांप क्यों रही हो? अजबा, जिसके हाथ पैर सुनते अचानक मम्मी के कमरे में आने पर जैसे डर के सबब इसके हाथों से फ़ोन छूट कर ज़मीन पर गिरा। खुद मुनीरा परेशान होते ना सिर्फ करीब आई बल्कि फ़ोन उठाकर अजबा का हाथ पकड़े थमाया। वो बाकायदा कँपा रहा था। मम्मी, मैंने कुछ नहीं किया, ये किसने भेजे मुझे नहीं पता, मैं बुरी बेटी नहीं हूँ। अजबा का डर देखकर मम्मी देखकर सफाई देना और साथ ही रोना। मुनीरा का दिल दहला गया, फौरी पकड़ से अपने सीने से लगा गई। ओ मेरा बच्चा, इसमें इतना पैनिक होने की क्या ज़रूरत है? हमें अपनी बेटी पे पूरा एतबार है। बस घबराओ मत, इधर आए। नमक की जान, रिलैक्स, भूल जाओ इस मामले को। मेरी जान, हम ख्वाब में भी ऐसा नहीं कह सकते कि तुम बुरी बेटी हो। क्या फजूल सोच रही हो? मुनीरा ने पहले तो इसे काम डाउन किया क्योंकि वो बहुत डरी थी, तकलीफ में भी थी। इनका फूलों से जुड़े अन्नान के हवाले की उम्मीद ही ऐसी दिलकरार थी कि इसने हंसती मुस्कुराती अजबा की ये आज़रदा हालत कर दी। मुनीरा की साफ आवाज़ में अजबा की हालत देखते दरारें पड़ी थी। मम्मी, मैं बुरी बेटी नहीं हूँ, मैंने वो सब छुपाया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि कुछ बुरा हो। मैं उनकी तकलीफ से खौफज़दा थी। अजबा की सिसकियाँ घुटी कर लाटे मुनीरा का जहन माफ कर गई। सबसे पहले तो तुम ये रोना बंद करो। आई प्रॉमिस, मैं ना तो साहिर को बताऊंगी ना जिहान को। टेल मी, क्या छुपाया है तुमने? मामा फ्रेंड है ना तुम्हारी, चलो बताओ। यूँ परेशान मत करो खुद को और मुझे। मुनीरा को अजबा की कंडीशन खौफज़दा कर रही थी, तभी उन्होंने वक्ती वादा लिया और अजबा मज़ीद वो सब न छुपा सकी। पहले तो अपनी गर्दन से स्कार्फ उतारा, जहाँ बैंडेज देखकर मुनीरा का चेहरा सफ़ेद पड़ा, आंखें धुंधला गई। और फिर अन्नान उस रात आने की सारी रवादात रोते बताई, और ये भी उसे लगता है कि ये फूल अन्नान ने भेजे। मम्मा, बाबा और भैया को मत बताइएगा प्लीज़। अजबा ने आखिर में जैसे इल्तिजा की। मुनीरा ने पकड़ के इसे अपने सीने से लगाया। जिस कदर इस वक्त इन्हें अन्नान पर अताब था, बस ना चला कि इसकी गर्दन भी वैसे ही काट कर आती। नहीं बताऊंगी, लेकिन अगर तुम्हारे दिल में इस पागल के लिए जज्बात हैं ना तो खुद को रोक लो अजबो, वो तुम्हारे लिए हरगिज़ सूटेबल नहीं है। खुदा की पनाह, अगर कोई ऊंच नीच हो जाती तो कौन हिसाब देता? मेरे बच्चे ने आखिर इसका क्या बिगाड़ा है? वो नफरत में इसे नुकसान देने घर तक चला आया, और तुम्हें कुछ हो जाता तो? मुनीरा का कुछ अनहोनी सोचते ही रूह कांपी, लेकिन अजबा ने मम्मा को अपनी कसम देकर मजबूर कर दिया। प्लीज़ मम्मा, ये बात सिर्फ हम दो के बीच रहे प्लीज़। मैं कोशिश कर रही हूँ इस सब से खुद को दूर करने की, मैं कर लूँगी। मैंने ये बात ईमान तक को नहीं बताई, वरना वो तो अन्नान की उस पर गर्दन दबा देती। वो ये हादसा था मम्मी, हादसा किसी के साथ भी हो सकता है। अन्नान अपनी जगह शायद ठीक थे, गुस्से में इंसान पागल हो जाता है। मम्मा, आपको मेरी कसम, ये बात भूल कर भी किसी से मत कहिएगा प्लीज़। अजबा की तासुब भरी गुजारिश पर भी मुनीरा आमदीदा हुई और अजबा को खुद से लगा सर हिला गई, लेकिन दिल इनका अन्नान से इसका हिसाब लेने पर मजबूर कर रहा था। फूल क्यों भेज रहा है फिर? ये कैसी मुनाफिकत है उसकी? मुनीरा को वो फूल कांटों से ज़्यादा बुरे लगे। शायद वो अपने किए की तलाफी चाहते हों। जब मेरी गर्दन पर कट लगा तो इनकी जान भी सीने में अटकी थी। मम्मी कसम ले ले। अजबा की कमज़ोरी सी सरगोशी। मुनीरा उलझी, एक तरफ वो ईमान के लिए सबसे मुँह मारी कर रहा, फिर जोई को भी साथ रखा, ऊपर से अजबा की तरफ झुकाओ। मुनीरा को तो वो इस वक्त मुनाफिक ही लगा। ये सब फजूलियात है, कोई जान नहीं निकलती ऐसों की जो जान निकालने की शौकीन हो। खैर, अब तो मैं यूँ रोता ना देखूँ। निकलो इस सब से और अपनी पढ़ाई पे फोकस करो। मुनीरा ने बरहमी से उठकर खड़े होते डांटा तो अजबा फौरन उठी। मम्मा, डराए तो मत, नहीं बताएगी ना किसी को? अपनी बच्ची की हसरत ने इस माँ को कलेजे का मसला था। लेकिन जिस दिन मुझे ये लगा छुपाना मुनासिब नहीं, तो इस वक्त ना सिर्फ मैं बताऊंगी बल्कि इस घमंडी सर फिर से हिसाब भी लूँगी। अब तुम रेस्ट करो और ज़ख्म की केयर करो, मेरी पागल बच्ची। मम्मा भले डरा कर गई हो, लेकिन अजबा का पहाड़ जैसा भारी दिल ये सब मम्मा से डिस्कस किए हल्का ज़रूर हो गया। मुनीरा जैसे ही अजबा के कमरे से निकल कर डाइनिंग हॉल की तरफ बढ़ी, साहिर वही कमरे की ओट की जानिब से अपना गुस्सा जब्त किए बाहर निकला। दुनिया जहान की नफरत और तकलीफ का मिला जुला उबाल था जो इस वक्त साहिर की आंखों में था। चेहरे पर ऐसी सख्ती के संगलाख चट्टान को मात दे रही थी। साहिर ने अपना हाथ बढ़ाकर अजबा के कमरे का डोर नॉब छुआ, मगर न जाने क्या हुआ, अपना हाथ झटके से पीछे करता वो किसी तन लहर की मानिंद वहाँ से वॉकआउट कर गया। कहाँ जा रहे हो तुम साहिर? मम्मी की पुकार पर साहिर ने लॉन से गुजरते रवा कदम थमे, लेकिन वो पलट न सका। खूबसूरत चेहरे खुदकाल भींच कर रह गए। फ्लाइट है मेरी, बिना पलटे कहकर वो देखते ही देखते घर से निकल गया, जबकि मुनीरा तो पहले ही परेशान थी। साहिर के अजीब से लहजे ने जिहान को भी मुतफिक करके रख दिया। ईमान ने इसके पीछे ही कदम बढ़ाए, जो टेरिस पर जाकर मुंह फेरे। कड़ा ताहत निगाह पहले अंधेरे में से हम कलाम था। लेडीज़ परफ्यूम की धीमी खुशबू की एकदम फिजा में फैलने के सबब अन्नान अपनी रेलिंग के गिर्द जमाई हथेली जकड़ी।
आंखों में तेरगी से उमड़ी जो इसके अंदर बर्फाश की तर्जुमान थी। जाओ, चली जाओ यहाँ से, तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। सपाट लहजा जो मुकाबिल के रगों में गर्दिश करते लहू तक मुंजमद कर गया था, लेकिन वो भी ढीठों की सरदार थी। वापस मुड़ने का वक्त नहीं था, तभी तो चलती हुई इसके साथ आकर खड़ी हुई, दोनों हाथ रेलिंग पर जमाए, सर सी फिजा में सांस भरती हुई, जिसके हवा से खुले बिखरते बाल अन्नान के चेहरे से टकरा रहे थे। बकवास कर रहा हूँ, समझ नहीं आ रही, चली जाओ यहाँ से वरना। अन्नान का जवाब दिया। एक ही झटके से वो इसकी बाजू पकड़ता झंझोड़ कर अपनी रूह पर रूह करते दहाड़ा। ईमान को पहली बार वो खूबसूरत शख्स खौफनाक लगा कि ईमान की आंखों में पहले डर की अनगिनत कहानियों ने चीखते हुए अन्नान की आवाज़ झंझोड़े। वरना क्या, टेरिस से उठाकर फेंक दोगे, मुझे तकलीफ दोगे या मेरे साहिर? ईमान को अपने खौफ की हर मुमकिन दबाते निडर पते जो का उससे सुनने की अन्नान में ताप न थी। तभी इस कदर फुंकारते हुए चीखा कि ईमान फौरी खामोश हुई। तुम्हारा साहिर, वाओ व्हाट अ ब्यूटीफुल लव स्टोरी। अब वो तुम्हारा हो गया जो कल तक नामहरम था, ममनू था, और मैं जिसने तुम्हारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बनकर तुम्हारे साथ कई साल गुजारे वो बेवक़्त हो गया। तुम लड़कियाँ सब ऐसी ही हो, ऐसी जैसी धोखेबाज, मतलबी, बेवफा, खुदगर्ज, मनहूस। अन्नान की दिमागी हालत अबतर थी, इसका अंदाज़ बयां ईमान को था, पर इतनी अबतर कि वैसे जोए से मिला गया, ये कम अज़ कम ईमान से बर्दाश्त न हुआ। इसे परे झटक कर ऐसे ज़ोरदार था पर ईमान ने अन्नान की गाल पर मारा कि इसकी गूंज सर्द मौसम को सुलगा गई। कितनी ही देर वो कुछ भी ना समझ सका, लेकिन ईमान की नज़र जब अपने हाथ पर गई तो आंखें तकलीफ से ज़रूर नम हुई थी। ये थप्पड़ तुम्हें मैंने इसलिए मारा कि अपने हवासों में लौट आओ अन्नान इब्राहिम। तुम्हारे सामने राह चलती लड़की नहीं, तकवीर ईमान खड़ी है। यू नो व्हाट, अब तुम्हें रुखसत होकर साहिर के साथ खुश रह कर दिखाऊंगी, क्योंकि वाकई मेरा अन्नान इब्राहिम नामी दोस्त मर गया है और आज मैं इस पर फातिहा भी पढ़ने वाली हूँ। ईमान के दिल को बहुत बुरी चोट लगी थी। अन्नान इस पर चीखता चिल्लाता, इसे मार भी देता, वो उफ न करती। इसने ईमान को गाली दी थी और ये ईमान सारी हिम्मत जमा करने के बावजूद बर्दाश्त न हुआ। भूल है तुम्हारी, मेरी बददुआएं तुम दो को खुशी की बूंद भी नसीब होने देगी। अन्नान ने इसके थप्पड़ को सहा, पर इसके जवाब ने इसने थप्पड़ से ज़्यादा तकलीफ ईमान को दी, पर वो नम आंखों के बावजूद इस पर हंसी। ईमान की हंसी अन्नान का कलेजा काट गई। तुम बद्दुआ दे चुके हो मुझे। ईमान को अपनी ना आंखों पर यकीन था ना कानों पर। यूँ था जैसे किसी ने पिघला हुआ शीशा उंडेल दिया हो। तुमने खुद ली है। अन्नान की आवाज़ मजबूत होकर भी लर्जी, क्योंकि ईमान की आंख से टपकता हुआ आंसू कहीं इस सफ़ाक के सीने में गिरा था। थैंक यू, एक बद्दुआ ही की कमी थी मेरी ज़िंदगी में, एक जहर से ही नावाकिफ़ थी, वो भी फाइनली मेरे सबसे प्यारे दोस्त के हाथों ज़िंदगी में खुल गया। तुमने सोचा होगा ये क्यों इतनी खुश और मुकम्मल है, ये क्यों किसी तकलीफ़ का शिकार नहीं। वेल डन अन्नान इब्राहिम, तुम तो कमाल अस्त भी हो भाई। तुम मेरे तो क्या दुनिया की किसी लड़की के काबिल नहीं हो। कुछ देर पहले तक मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश अजबा को तुम्हारा करना था, लेकिन तुम्हारे अंदर की आग देखकर अब मेरी ख्वाहिश इसे तुम्हारे हर शर से बचाना है। मैं कैसे चाह सकती हूँ कि मेरे अजबू की सारी ज़िंदगी जहन्नुम बने। तुम्हारे दिल पर ज़ख्म होते ना तो इसका इलाज किया जा सकता है, लेकिन तुम सर तब पैर नासुर बन चुके हो, अब तुम्हारा इलाज नामुमकिन है। ईमान की तैश भरी ज़ख्म लगाती जिगर छन्नी करती बातें अन्नान इब्राहिम पर किसी कहर बरसने जैसी थीं। अपने कहे हर लफ्ज़ पे पछताओगी ईमान तुम। अन्नान इसकी बाजू जकड़े फिर से रोका, जबकि ईमान जिस तरह नागवारियत के संग अन्नान का हाथ पर नज़र डाले, इसकी वहशत से डर कर अन्नान इसकी बाजू को आज़ाद कर गया। बड़ी बड़की मार रहे थे तुम से ईमान छीन ली गई है। पहले नहीं छीनी गई, लेकिन अब छीन गई। दिल चाह रहा एक और थप्पड़ मुंह पे मार दूँ। अन्नान की सफाकियत पर ईमान विपरी, समझ न आया क्या करे। अन्नान से इस जहर को निकाल दे तो मारो ना, रुकी क्यों हो। अन्नान का लहजा उकसाने सा था। ईमान ने अपने हाथ को मुट्ठी की सूरत में जकड़ा। वही सब नीचे ईमान और अन्नान के लिए फिक्रमंद थे, जब अचानक साहिर के आने पर सबके चेहरों पर परेशानी चाहिए। आओ साहिर, खैरियत है। इस वक्त ज़ियान फ़ौरन ही कुर्सी से उठकर साहिर की सर्द आमद पर परेशान होते इसकी तरफ बढ़े थे, मगर इसकी मतलाशी नज़रें दिल के कर्ब वो बेचैनी की तर्जुमान थी। माजरत, इस तरह आने के लिए ईमान कहाँ है, क्या मैं इससे 2 मिनट मिल सकता हूँ। साहिर की बेकरारी पर सब एक दूसरे की तरफ देखने लगे। शाम तो वो मिल कर गया था। हाँ क्यों नहीं, वो और अन्नान टेरिस पर है। ज़ियान ने फ़ौरन ही जवाब दिया, जिस पर साहिर ने सर्द नज़र ज़ियान आलम पर डाली, जो इनको ठिठरा कर रख गई। इस वक्त वो अन्नान के साथ टेरिस पर क्या कर रही है। साहिर का सवाल हर फर्द को चुभा, खास कर ऐदा और रोहा को। जबकि इससे पहले कोई जवाब देता साहिर तेज़ी से टेरिस की तरफ लपका। सब बड़े भी पीछे दौड़े।
दोबारा अगर तुमने मुझे हाथ लगाने की कोशिश की तो तुम्हारी ये ख्वाहिश भी पूरी कर दूंगी। तुम जैसे दोस्त से तो अच्छा था मैं कोई दुश्मन बना लेती। ईमान को इसकी आंखों में मौजूद बगावत देख कर गजब चढ़ा। बस न चला कि इसकी आंखें निकाल लेती। दुश्मन तो बना चुकी हो तुम मुझे अपना। आखिरी बार कह रहा हूँ ईमान, मुझसे जिद मत करो। मैं जिद का बहुत बुरा हूँ। तुम मुझसे प्यार क्यों नहीं कर सकती? क्या कमी है मुझ में? मैं साहिर जैसा बन जाऊंगा। तुम एक बार मेरे होने की हामी भर लो, मैं तुम्हें यहाँ से दूर ले जाऊंगा। वैसी ज़िंदगी दूंगा जैसी तुम चाहती हो। अगर कहोगी तो सारी ज़िंदगी सिर्फ तुम्हारा दोस्त बनकर रहूँगा। कोई हद नहीं तोड़ूंगा। मुझसे खुद को मत छीनो। कैसे बर्दाश्त करूँगा? अन्नान हर हद पार के ढीठ बने इसके दोनों बाजू पकड़ एक ही झटके से टेरिस के साथ लगा। अगर ज़रा सा वो मज़ाहमत करती तो नीचे गिर सकती थी, जबकि अन्नान की पकड़ इतनी सख्त थी कि ईमान की आंखों में कुछ बाजू कुछ कमर के लोहे के जंगले के साथ लगने पर दर्द की सबब नमी छलकी। लेकिन वो बस इसके पागलपन को देख रही थी कि शायद यही इस शख्स का आखिरी बुरा रूप हो। मगर नहीं, वह हर लम्हा गिरता जा रहा था। तुम पागल हो गए हो? मैं गिर जाऊंगी, होश में आओ प्लीज़। ईमान इसकी आंखों में टपकती शिद्दत से दम घुटा और इससे पहले अन्नान इसको जिद पागलपन में कोई नुकसान दे बैठता, किसी ने इसकी गर्दन को बुरी तरह दबोच कर इसे ईमान से परे धकेलते हुए होश दिलाई थी। ईमान बिल्कुल गिरने की देहाने पर थी, जिसे साहिर ने पकड़कर रेलिंग से हटाया, जबकि लम्हा लगाए अन्नान की गर्दन अपने हाथ में, जिस पर वो दम घुटने पर फड़फड़ा। साहिर छोड़ दे, मर जाएगा, मेरी कसम छोड़ दे उसे। साहिर को यहाँ ना ईमान ने उम्मीद किया था ना अन्नान ने, लेकिन साहिर के दिल में उठती घुटने से यहाँ खींच लाई थी। साहिर ने एक तेज भरी नज़र रोती ईमान पर डाली और एक संग दिल नज़र दम घुटते अन्नान पर, जिसकी गर्दन अगर मज़ीद चंद लम्हे दबी रहती तो वो वाकई मर जाता। आज के बाद अगर तुमने ईमान को छुआ तो मैं सच में तुम्हें मार दूंगा। अन्नान इब्राहिम, मेरी मेहरबानी को इतना हल्का मत लेना कि वह संग दिल भला का रूप में बदल जाए। घटिया इंसान, किस किस्म के आदमी हो तुम? क्या इसकी जान लेकर छोड़ोगे? मुझसे दुश्मनी है तो मुझसे मुकाबला करो जलील। साहिर न जाने क्या सोच कर तड़पते अन्नान की हालत पर रहम खाया और उसे खुद से परे धकेला, जिस पर अन्नान अपनी गर्दन मसलता खासता हुआ वही ज़मीन पर बैठा। जियान, शुजा साहब, रोहा, अरीशा, वो सब भी साहिर के अचानक आते सीधा छत की तरफ दौड़ने पर पीछे ही लपके थे। आगे का मंजर सबके पैरों तले ज़मीन खींच गया था। रोहा रोती हुई दौड़कर ज़मीन पर उखड़े सांस लेते अन्नान तक पहुंची। साहिर पलट कर एक नज़र ईमान को देखा, जिसकी आंखों में दम तोड़ती उम्मीद थी। क्या हो क्या रहा है यहाँ? आखिर किस किस्म की जंग छिड़ चुकी है तुम तीनों में? या मेरे अल्लाह, जियान का तो दिमाग चकराया। साहिर इस वक्त जो गुस्से में को जब्त करते हुए हालत थी, इसे सबको अंदाज़ा हो चुका था कि क्या हुआ है, जबकि ईमान के दिल की तो कोई ताकत हौले हौले अपने अंदर निकल रही थी। मैं ईमान को कुछ देर अपने साथ लेकर जा रहा हूँ, इसे समझा ले आप लोग, वरना अगर मैं अपने तरीके से समझाए तो आप सबसे बर्दाश्त नहीं होगा। साहिर ने किसी की तरफ न देखा, बस चुपचाप ईमान का हाथ पकड़ा और अपने साथ न सिर्फ छत से उतरा बल्कि बिना मज़ाहिमत आंसू बमुश्किल रोक कर चलती ईमान को बाहर लाए। अपने घर की बाहर खड़ी गाड़ी खोले बिठाया और खुद भी सपाट चेहरे की हमारा ड्राइविंग सीट संभाली। बिना ईमान को देखे गाड़ी स्टार्ट की, जबकि ईमान का पूरा वजूद हौले हौले न सिर्फ लरस रहा था बल्कि इसे लगा अब शायद सारी ज़िंदगी वो बोल नहीं सकेगी। क्या किया है तुमने ईमान के साथ? क्यों साहिर ने तुम्हारी गर्दन दबाई? बता दो अन्नान, वरना मामा का दम घुट जाएगा। अन्नान सिर्फ एक गर्दन दबने से हालत ऐसी अबतर हुई कि वो कितनी देर तलक सांस न लिया गया। शाहजहाँ और जियान किसी तरह इसे कमरे में लाए तो सोई हुई जोए भी जाग गई। ऐदा ने लीजा और हादी और उनको कमरे में भेजा, जबकि बाकी सब इस वक्त अन्नान के कमरे में थे। वो बेड से लगे दो तकियों को कमर जोड़े अभी ठीक से सांस ले पा रहा था, न अपने आसपास खड़े लोगों के चेहरे वाजे दिखाई दे रहे थे। बोलता क्यों नहीं है बदबख्त? क्यों हम सब की जान सूली पे लटकाई है तूने? देख अपनी माँ की तरफ, ये रो रो कर मर जाएगी कंजरा। शुजा साहब की अपनी आंखें नम थी। इस वक्त ना इस पर गुस्सा कर सकते थे, ना प्यास से सीने से लगा सकते थे। आप सब एक ही बार मुझे रो ले, लेकिन इस वक्त मुझे अकेला छोड़ दें। अन्नान के जवाब पे जहाँ रोहा सिसक उठी थी, वहीं हर कोई अपनी जगह बेबसी की मुहूर्त बना। लेकिन जोई ज़रूर बड़ी दिलचस्पी से अन्नान इब्राहिम की हालत सीने पे बाजू लपेटे देख रही थी। ये तो ईमान के लिए कुछ ज़्यादा ही टची निकला। आई नो मुझे उससे बहुत नफरत है, पर बेचारा तड़पता हुआ निहायत काबिल तरस लग रहा है। जोई ने अपनी कदूरत के संग महसूस होते अन्नान को देखा और एक नज़र बाकी अफराद को जो एक एक करके कमरे से निकले। लेकिन शुजा साहब ने फ़िलहाल यही मुनासिब समझा, क्योंकि अन्नान अपने हवासों में ना था। आ जाओ रोहा, मत तकलीफ तो इस बेरहम के लिए ख़ुद को। रोहा की सिसकियाँ, इसकी करलाहटें तक इस वक्त अन्नान को असर करना छोड़ चुकी थी।
یس یو آر رائٹ. مجھ بے رحم پر لعنت ڈالیے اور نکل جائیں یہاں سے سب. کسی کی شکل نہیں دیکھنی مجھے. انان نے حلقے بہل دہاڑنے پر روحا نے ایک روتی نظر اس پر بے فیض پر ڈالی اور لڑکھڑاتی ہوئی عریشہ کے ساتھ لگانے پر کمرے سے چلی گئی، جبکہ زیان بھی پیچھے لپ کے البتہ شجاع الوی کی بردار ضرور جواب دی. لپک کر انان کے جبڑے سے تھاما، جس پر ایک لمحہ زوئی بھی سہمی. مجھے مجبور مت کر انان کہ میں تیری یہ دیوانگی پائپ سے تجھے مار مار کر باہر نکالو. سنبھل جا اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. یہ میرے بندے ہاتھ دیکھ بدبختہ، اپنے ماں باپ کے نام پر ایسے خیم مت ڈال. گھوٹ لے اپنا درد ورنہ سب تباہ ہو جائے گا. نانا جان کی آپ دیدہ آنکھوں کو تکتا وہ پاگلوں کی طرح ہنسا تھا، جس پر وہ روتے ہوئے اسے پڑے دھکیلتے کمرے سے نکل گئے. زوئی نے ایک ہراساں نظر بے دم ہو کر ہنستے انان پر ڈالی اور فوری دروازہ بند کیا. لپک کر انان کے پاس آئی. یہ ہنس کیوں رہا ہے کہ کہیں پاگل تو نہیں ہو گیا؟ زوئی کو اس کے ہنسنے سے وحشت ہوئی. اس سے پہلے کہ وہ بھاگتی، انان نے اس کی گردن دبوچے جھٹکے سے میٹرس پر پھینکا. اپنے اوپر جھکتے وحشی انان کو دیکھ کر زوئی بن پانی کی مچھلی کی طرح پھڑپڑائی. تم میری ایمان جیسی نہیں ہو سکتی. تم جیسی غلیظ لڑکی اس کی پیروں کی کھاک بھی نہیں. یہ مجھے کیا ہو گیا؟ تمہاری وجہ سے ہوا. میں تمہیں مار دوں گا. انان واقعی اس کی گردن دبا دیتا اگر وہ ہاتھ میں آتے. سائڈ ٹیبل پر ڈیکوریشن سینٹ پینڈولم کو اٹھا کر اس کے بعد سر پر مارتی. انان نے سر میں اٹھتی تکلیف پر گرفت ڈھیلی کی، جس پر زوئی اسے خود سے پرے دھکلتے اپنا بگڑا سانس سوارے جلدی سے اٹھی اور گلاس ڈور کھولے لان کی طرف بھاگے. دروازہ بند کیا، لیکن انان وہی بے ہوش ہو کر بے حس حرکت ہو گیا. تبھی زوئی ڈرتی ہوئی واپس اندر آئی. مر تو نہیں گیا؟ ڈرتے ڈرتے واپس قریب آئی، مگر اسے صرف بے ہوش دیکھ کر گہرا سانس کھینچا اور دوڑ کر صوفے پہ جا بیٹھی. لیکن اب وہ مزید یہاں رکنے کا ہرگز رسک نہ لے سکتی تھی. مجھے نہیں کرنا کچھ، کل ہی واپس چلی جاؤں گی. مگر کیسے؟ میرا پاسپورٹ تو اس کمینے کی قبضے میں ہے. او میرے خدا، میرے گناہوں کی یوں سزا نہ دے. اب میں اس وحشی سے کیسے بچوں گی؟ گناہ کم ہوتے تو چل جاتا، گناہ بہت تھے اور ہر گناہ کی ایک قیمت تھی جو زوئی فرجام بھی چکانے والی تھی. ساحر! ایمان کی پکار نے ان کہا دکھ اور ڈر چھلکا، جس پر مسلسل 20 منٹ لگاتار ڈرائیونگ کرتے ساحر کی رگوں میں دوڑتے شراروں کی جلن کم ہوئی. خاموش رہو ایمان. ساحر نے اس کو دیکھے بنا قطعیت سے سرزنش کی. ایمان کی آنکھیں مزید سرخ ہوئی اور مزید اسے روتا نہ برداشت کیا. ساحر نے گاڑی نہ صرف روکی بلکہ ڈور کھولتا بھپری موج بنا باہر نکل گیا. ایمان نے اس پر گلاس سے پار نگاہ ڈالی اور ہمت کرتی خود بھی باہر نکل آئی. اگر میں مزید چپ رہے تو مجھے کچھ ہو جائے گا ساحر. اس وقت وہ دونوں لمحوں سے کافی فاصلے پر موجود تھے. گاڑی سڑک کنارے روکے وہ دم سا گھٹنے کے ساتھ ہی لگا کھڑا اپنے غصے کو ضبط کر رہا تھا. 5 منٹ تک ایمان اپنے سن وجود کو نارمل کرتی رہی، پھر ہمت کیے اس کے پاس گئی. اس کی ذہنی حالت سمجھنے کے باوجود تم اس کے پاس اکیلی تھے ایمان. میں تمہیں اتنا لاپرواہ نہیں سمجھتا تھا. وہ خود بھی نہیں جانتا تھا وہ کیا کر سکتا ہے، وہ کیا کر دیتا. وہ ٹھیک نہیں، لیکن کیا تمہارا دماغ بھی کام کرنا چھوڑ چکا ہے؟ ساحر کی آواز میں چھپی وحشت پر ایمان کے ہاتھ کپ کپائے، آنکھیں پھر سے پانیوں سے بھر گئی. جبکہ ساحر نے ڈانٹا. میں نے سوچا تھا میں اسے سمجھا سکتی ہوں. میں اسے آخری بار اس کو میسر نعمتیں یاد کروانے گئی تھی، کہنے گئی تھی کہ وہ ناشکری نہ کرے. مجھے تو اس نے پاگل ہونے کے باوجود بھی آنچ نہ دی تھی، تو امید تھی کہ اب زیادہ سے زیادہ چیخ ہی پائے گا. لیکن وہ ایمان کا گھٹا ہوا ٹوٹا لہجہ صفائی سننے کے بعد بھی ساحر نے گردن پلٹائی اور خود بھی پلٹا. جب وہ ہر وقت ہنستے مسکراتے احساسات میں رہنے والی لڑکی اذیت کے جو مقام پر کھڑی تھی، دم ساحر کا گھٹا. ساحر نے اپنے اور ایمان کے بیچ حائل فاصلہ سمیٹا تو ایمان کو حوصلہ سا ملا. وہ آج وحشتوں کی طرح چھو رہا تھا جسے میرے دل میں اپنی محبت برستی اتارنا چاہتا ہوں، مجھے مجبور کرنا چاہتا ہوں. ایک لمحہ مجھے لگا کہ مجھے واقعی ٹیرس سے پھینک دے گا. کیا محبت اتنی بری چیز ہے ساحر؟ مجھے نہیں کرنی، پھر نہیں کرنی یہ ڈراؤنی شے. ایمان کے ٹوٹے پھوٹے لہجے نے ساحر کی قلب کو بہت تکلیف سے دوچار کیا. سمجھ نہ آیا کہ خود کو اس سب قصوروار ٹھہرائے یا مقدر کی اس آزمائش کی سختی پر دنگ ہو. بس اسے اپنے قریب کرتے آسودگی سے اس کا سر چومنے، اپنے سینے سے لگنے کی اجازت دی. ایمان کے اندر برپا قیامت ساحر کی گلے لگتے ہی اپنی شدت سے محروم ہو گئی. آپ کو مجھ سے محبت کب ہوئی؟ ایمان نے فوری ذرا پرے ہٹ کر لیے سوال پر ساحر نے اس کی خود پر جمی ویران آنکھیں تعصب سے دیکھی. بہت سال پہلے. ساحر کے جواب پر وہ دل خراشی سے مسکرائی. آپ سے گھبراتی تھی پر کبھی آپ سے ویسا خوف نامحرم ہو کر بھی نہیں آیا جیسے آج انان سے محسوس ہوا. آپ کو اب بھی محبت ہے مجھ سے؟
वो ठीक नहीं थी। तभी साहिल ने भी कोई तकरार न की थी। हाँ, हमेशा रहने वाली मोहब्बत। वो हाथ बढ़ाकर इसकी गालों को जोड़ने, इसकी गालों से जोड़े इसके आंसू साफ करता, अपने मज़ीद करीब लाए, जो अपने आंसू संभालने में बुरी तरह नाकाम थी, लेकिन साहिर की मौजूदगी में पुरसुकून हो रही थी। फिर आपने तो कभी इन सालों में मुझे बेचैन नहीं किया, मुझ पर चिल्लाए नहीं, क्यों कि मैं आपकी नहीं। आपने तो अपने पेरेंट्स तक को खबर नहीं होनी थी, और निकाह की हकीकत भी जानती हूँ। आप पर होता ना तो आप मुझे कभी ना बनाते। फिर वो कैसी मोहब्बत के दावे करता है साहिर? मोहब्बत क्या दूसरे की जान लेने को कहते हैं? इसकी खुशी को उजाड़ने का नाम है कि आपने तो कभी इन 4 सालों में मेरी जान नहीं ली, बल्कि जब मैं परेशान हुई आपने हमेशा अपना रास्ता बदला। फिर ईमान के आंसू बहुत मुश्किल था सहना। ये साहिर की गमज़दा आंखें बता रही थी, वो इसके दिल को मलूल कर गई। डोंट क्राई ईमान। साहिर ने हाथ बढ़ाकर इसकी भीगी आंखों में बहते आंसू चुने तो मजबूत आवाज़ में लर्जिश आई। वो कुछ न बोली, बस साहिर के सीने से जा लगी, अपने हाथ यूँ पूरी शिद्दत से इसकी चौड़ी पुष्ट पर बांधे, जैसे कोई बहुत डरा हुआ किसी वाहिद अपने से जा लिपटता है। मैंने ये सब ऐसा नहीं चाहता। मैंने कभी नहीं चाहता कि वो मेरे सबब इस अबतर हाल को आ जाए, जिससे हम सब की दुआओं ने 4 साल पहले इसे बहुत मुश्किल से निजात दी थी। मैं ख़ुद को किससे माफ़ करूँगी? मुझसे नहीं हो पाई उससे मोहब्बत, ये मेरे बस में नहीं था। वो जैसा भी है उसके रोते हुए ईमान मुस्कुरा नहीं सकती। वो जैसा भी है उसके रोते हुए ईमान मुस्कुरा नहीं सकती। ईमान के आज़रदा जुमले साहिर को बुरा आजमा रहे थे। साहिर ने इसे पकड़ कर ख़ुद से एहसास सुकून बख्शने को ज़रा दूर किया। तुम जो चाहोगी वही होगा ईमान। मुझसे जुड़े इस रिश्ते को तुम्हारी ज़िंदगी के आगाज़ में ही बहुत मुश्किल बना दी है, और तुम्हें हक़ कि अपनी ज़िंदगी को हर तकलीफ़ से निजात दूँ। अभी तुम्हारे पास सारे इख्तियारात है, लेकिन जब मेरे पास आ गई तो तुम्हारा साया भी सिर्फ मेरा होगा। साहिर के अल्फाज भले वो ना समझी, ऊपर इस शख्स की आंखें जो गज़बनाक आसानी दे रही थी, इस पर ईमान का आता जाता सांस थमा कि क्या मतलब। ईमान ने अपने दोनों हाथ साहिर की शर्ट की कॉलर को जकड़ते अपनी तरफ खींच के इसके चेहरे की तरफ देखते पूछा, आवाज़ तो क्या गला भी बैठा महसूस हुआ। इस निकाह ने बिगाड़ा है तुम्हारी खुशी को, तुम्हारे सुकून को, तुम चाहो तो। साहिर ने इसकी मुलायमत मगर सख्त गिरफ्त रखते हाथ को झटके से कॉलर से आज़ाद किया, मगर हद से ज़्यादा वो उसे बोलने ना दे सकी। अपनी हथेली इसकी होठों पर रखे इसके सितम से रोक गई। दोबारा मत कहिएगा ऐसा, वरना इस फ्री होती बदतमीज़ ज़बान को और ज़बान की फजूल गोई का ढीठ बनकर साथ देते होठों को बहुत बुरा काट लूँगी। फिर छुपाते रहिएगा मुँह। आज उदास हो तभी हाथ रखने पर बख्श दिया। मैं मरकर ही जान छोड़ूंगी आपकी, समझे? सारी दुनिया भाड़ में जाए, अगर मुझसे दूर हुए ना तो कसम खा रही हूँ किसी को ईमान दिखाई नहीं देगी। ईमान की एकदम गुस्सा होकर पिछला सब भूल कर रूप जमाने पर साहिर का रुका हुआ सांस बहाल हुआ। ये लड़की कभी नहीं बदल सकती। ईमान के अनजान मद्दे नज़र फेरी गोया अपने कहे को जब सोचा तो रूह से जिस्म निकलती हुई महसूस हुई। साहिर की बेताब नजर लम्हे बेखुद हुई इसकी ठोड़ी को पकड़े ऊपर को उठाए, वह उसके होठों को छूकर निकलती सांस तक ही पहुंचा जब ईमान ने इसे खुद से परे करते हड़बड़ा कर गिफ्ट से झटकी कि क्या कर रहे हैं। ईमान का पूरा वजूद इसकी इस दर्जा तशनगी पर लर्जा। मत रुको, प्यार आ रहा है तुम पर। साहिर की सख्त झपट पर ईमान के कान की लौट तक सुर्ख पड़ी। इसे फिर से परे धकेलते दौड़कर 2 कदम दूर जा खड़ी हुई। सड़क पर खड़े होकर प्यार आ रहा है, ये क्या बात है आपकी? संभाले खुद को, मैं मुझे घर छोड़ दे प्लीज़। ईमान की जान सी गई जबकि साहिर को अपनी तरफ आता देख ईमान को जब कुछ समझ ना आया तो वो रोड पर ही दौड़ गई। साहिर ने शीरदर होते इस लड़की की स्पीड चेक की और मुस्कुराता पीछे भागा। ईमान अपने साथ दौड़कर पीछे आते साहिर को जब देखा तो मिस्किन से नज़र डाले फौरी रुकी, और जब दोनों अतराफ खूब अंधेरा देखा तो डर कर इसी से जा लपटी जिससे भागी थे। ईमान। साहिर की पुकारने पे ईमान ने मज़ीद इसकी पुष्ट पर जकड़े गोया साहिर जिब्रान के सोए अरमान झंझोड़ डाले। नो, वो तो नहीं करने दूंगी अभी। आई कांट बी अ हॉट एंड लिमिटलेस लव। इसके सीने में दबकी वो खौफ से कांपती चिल्लाई, जिस पर साहिर ने होठों की उमड़ती मुस्कुराहट को बिल्कुल न दबाया। फिर तुम्हें कैसा लव चाहिए? टेल मी। और कितने दर्जे तुम्हारे माइंड में इस लव के, ये भी बता दो। साहिर की नरमी से पूछने पर पहले तो वो डरी, मगर जब साहिर को देखा तो खुमार वो बेखुदी से निकल कर इसका दोस्त बन चुका था। मुझे रोमांटिक लव 3 है। रोमांटिक लव, हॉट लव, लिमिटलेस लव। लुक, इन सितारों जैसा बहुत सारा। आपका हाथ पकड़कर देर तक
गले लगने वाला, सरगोशियों वाला। मैं आपके कान में सरगोशियाँ करके बातें करना चाहती हूँ साहिर। बहुत ठंडा चांदनी जैसा जो फैलती है तो कुछ गुनगुनाने का दिल करता है, पर हिद्दत इतना जितना आपसे हक करते हुए महसूस होता है। वो उसकी ख्वाबों जैसी मीठी बातें सुनकर मुस्कुराए। वो छोटा पैक बड़ा धमाका तो साबित हुई थी डन, लेकिन कभी कभी मुझे मेरे टाइप का लव भी चाहिए होगा। साहिर ने इसके कान में सरगोशी की, जबकि वो ज़रा परे हुई और अपने होठों को साहिर के कान से मदहोश हसीन ले हमरा जोड़ा। ओके, लेकिन जब मैं चाहूँगी तब। वो उसकी सरगोशी से सुने मसरूर होकर हंसा। यानी तुम बिगड़ जाओगी मेरे कहने पर? वेरी बैड ईमान। साहिर ने इसके उसूलों पर चोट की जो कि बहकाने पर फौरी नरम पड़ गए। मेरा दिल चाहेगा ना तो यस बिगड़ जाऊंगी। अपने बनाए हुए उसूल को कोई और ना तोड़े, बस खुद ही भले अगले लम्हे तोड़ दूँ। फिर से सरगोशियाँ और ये सरगोशियाँ साहिर की ज़ात की शान समंदर में तगयानी ला रही थी। अभी तोड़ कर दिखाओ तो मानो कि तुम अपने उसूल तोड़ सकती हो। साहिर का बेखुद लहजा इसे उकसा रहा था। ईमान इसकी आंखों से नज़र घुमाकर इसके होठों को देखे फ़ौरन किसी जानलेवा एहसास के तहत नज़र चुराए। मासूम सिर्फ शक्ल से लगती हूँ नहीं, मुझे सब समझ आ रही है आप क्या करने की कोशिश में है। मैं उसूल तोड़ूंगी तो आप कहेंगी कितनी बेशरम लड़की है। पहल का ठप्पा लग जाएगा। जब जब कॉलेज में टेस्ट पूरा हो आप मुझे तंज करेंगे, पढ़ाई तो होती नहीं और बाकी सब करवा लो। ईमान ने एडवांस में सब सोच रखा था साहिर को। इस वक्त वो खुद से तो 10 दर्जे ज़्यादा ही ज़हीन लगी थी। तो इर्द गिर्द नज़रें घुमाकर मौसूफ ने मुस्कराहट के लम्स को होठ चूमने की खुली इजाज़त दी। कितनी ज़हीन हो तुम। आई एम शॉक्ड ईमान। साहिर के जताने पर ईमान को हल्की हल्की बेइज्जती फील आई थी, तभी मुँह भी सौर गई। वैसे मैं तुमसे इजाज़त मांग रहा था। साहिर के जुमले पर ईमान ठटके, धड़कने सीने से लिपटी। इजाज़त कैसी? ईमान को इसकी नज़रें बहका रही थी, जबकि दम साध कर अपनी तरफ देखती। ईमान का इस वक्त पास होना कड़ा इम्तिहान था, तुम्हारे उसूलों की धजिया बिखेरने की। साहिर ने इसकी आंखों में झांका और इससे पहले इसकी कमर में हाथ लपेटे करीब करके इसकी रुकी सांसों के सहर से पार रसाई पाता कुछ फासले से आती गाड़ी की हेडलाइट्स पर ईमान फौरन इसको परे धकेलती हाथ पकड़े सड़क के किनारे की तरफ दौड़ गई। तेज़ रफ्तार गाड़ी जन कर के पास से गुजरी तो साहिर भी होश थाम गया, बल्कि खफा हुआ। ईमान ने घबरा कर जब नज़र फेरी तो साहिर ने अचटती निगाह देख कर बेख्तियार इसका हाथ जकड़ गई। घर चले, मुझे थोड़ा सा रोकर बहुत सा सोना है प्लीज़। ईमान ने जमाई लेते मुश्किल से बंद होती आंखों को खोला। कमर सारी शदीद दर्द में थी, जिस पर साहिर का गुस्सा कम हुआ और साथ ही अपनी तरफ बढ़े ईमान के हाथ को पकड़े वो सड़क की पिछली तरफ बढ़ा। तुमने मुझे डरा दिया था ईमान, अब तुम्हें देखकर लग रहा है जैसे तुम्हें कुछ हुआ ही नहीं। ईमान को फ्रंट सीट की जानिब पे बैठता देखे साहिर भी ड्राइविंग सीट संभाली और ख़ुद ईमान का सीट बेल्ट बांधने का ज़रा झुका तो इसके झुकने पर जब पीछे सीट से लगी तो कमर की दर्दनाक दिखने पर कराई। आह! ईमान की कराहने पर साहिर ने पीछे होते इसको परेशान होते देखा। क्या तुम ठीक हो? साहिर ने फ़ौरन से अपनी सीट बेल्ट खोलते ईमान की हाथ पकड़ कर पूछा, जो अपनी बैग पर होती तकलीफ़ पर अपना हाथ पीछे घुमा कर ले गई। पता नहीं, दर्द हो रहा है। अन्ना ने मुझे उसने के लिए जंगले से लगाया था साहिर, लगता है मेरी बैग पर ज़ख्म। ईमान ने जब अपनी शर्ट के नीचे से हाथ अपनी कमर के अंदर लगा तो वहाँ की जिल्द छिली थी, जबकि ईमान साहिर की आंखों में उमड़ते तैश पर बोलते बोलते चुपी। डोंट वरी, मैं एदापिया से घर जाकर आइंटमेंट लगवा लूँगी, चलते हैं। ईमान ने खुद ही बात बदली, जबकि साहिर ने कुछ न कहा। खामोशी से गाड़ी स्टार्ट की। 15 मिनट तक वो एक प्राइवेट क्लिनिक के बाहर रुके। हम यहाँ क्यों आए हैं साहिर? ईमान ने सहम कर पूछा, जिस पर ना सिर्फ बाहर निकला बल्कि दूसरी तरफ से कार डोर ओपन किए इसका हाथ पकड़े बाहर निकाला। ईमान इसके शाने से सरकता दुपट्टा साहिर ने लपेट कर इसके शानों को ढांपते बिना कुछ कहे अपने कदम क्लिनिक के तरफ बढ़ाए। मामूली ख़राश है साहिर, प्लीज़ वापस चले। मैंने अपनी बैग नहीं दिखानी डॉक्टर को, मुझे शर्म आती है। ईमान ने इसका हाथ पकड़े क्लिनिक कॉरिडोर में खींचते रोका। वो पलट कर ऐसा घूरा कि ईमान की हिम्मत ही ना हुई कि ना करती। वह फीमेल डॉक्टर थी। इसने ईमान को बैग एग्जामिन की और आइंटमेंट के साथ पेन किलर दी। ज़्यादा गहरा ज़ख्म नहीं है, 3-4 दिन तक बेहतर हो जाएगा। कोई लोहे की नुकीली चीज़ से जिल्द कट कर गई है। नर्स आपको दर्द के लिए पेन किलर भी दे देगी और आइंटमेंट भी लगा देगी। हैव अ गुड डे। वो फीमेल डॉक्टर मुस्कुरा कर किसी के बुलाने पर रूम से निकली तो ईमान, जो वो एग्जामिन के लिए रखे नरम से मैटर्स पर मुंह बिसोरे टांगे लटकाए बैठी थी, नर्स के करीब आने पर परे सर की। इसी लम्हे साहिर अंदर आया तो नर्स के हाथ में पेन किलर, टैबलेट और आइंटमेंट और ईमान के रहम तलब तासुरात देखे इसकी बेचैनी समझ गया। ये खुद लगा लेगी, थैंक यू, मुझे दे दीजिए। साहिर ने नर्स से दोनों चीज़ें ली
जिस पर वो मुस्कुराती हुई कमरे से निकली, जबकि ईमान के उड़े रंग बहाल हुए, जबकि साहिर इसके पास ही बराबरी में बैठा। कुछ बुरा हो जाता तो मेरे दोस्त मेरे हाथों ज़ाय हो जाता। ईमान प्लीज़ अब इसके आसपास जाने से गुरेज करना, समझ गई? साहिर की आंखों का डर इस वक्त ईमान को भी डरा गया था। इसके लिए बहुत फिक्रमंद था। ओके, मैं इसे बात नहीं करूँगी, दे मुझे ये। ईमान को इसका सुकून और आराम भी अजीज़ है, ये इसके फ़ौरन मान जाने ने साबित किया, मगर साहिर ने इसके झपटने पर हाथ परे किया। मैं आई। साहिर के सादा लहजे पर ईमान लहमे में बौखलाई। बहुत आप लगाएंगे? नो, मैं एदापिया से लगवा लूँगी ना। क्यों मेरा हाथ फेल करवाना है? बल्कि मेरा अपना हाथ भी पहुंच जाता है। ईमान ने नज़र चुराते इससे वापस आइंटमेंट छीननी चाही, मगर साहिर ने फिर से वह हाथ पहुँच से दूर किया। प्लीज़। साहिर के इसरार पर ईमान दम साध गई, ज़रा सी इसकी तरफ पलटी। आप मौके का फ़ायदा उठा रहे हैं, बहुत बुरे हैं। ओके, इजाज़त दे रही हूँ, लेकिन अगर मुझे गुदगुदी हुई तो मैं आपके कंधे पर बाइट कर दूँगी। ईमान ने फ़ौरन से मुकाबिल अपना इस्तेकाक पर हथियार डाले। साहिर धीमा सा मुस्कुराया। एंटमेंट खोल कर वो दो अपनी उंगलियों की पर लगाए आहिस्तगी से इसके गिर्द घुमाता। ईमान को बिना किसी बौखलाहट का शिकार के इसकी शर्ट के तले हाथ ले जाता। ज़ेरी कमर पर बने ज़ख्म पर वो दवाई लगाई, जिस पर ईमान ने अपने दांत इसके कंधे पर गाड़े, मगर मौसफ को फ़र्क न पड़ा। वो हाथ के लम्स बहुत बाअसर था। ईमान इसके हाथ हटाकर शर्ट ठीक करने पर नज़र उठाकर साहिर को देखा, जो इसे ही मुस्तकिल मुहिब नज़र में समोए हुए था। इसे मेरी फीलिंग समझना, ठरक पर नहीं। दर्द तुम्हें होगा, लेकिन जलन मुझे भी पहुँचेगी। ईमान याद रखना। इन सदमे से नम होती आंखों को तकता साहिर इसकी जबी चूमता बोल गया। इसकी हरारत भरे इस लम्स पर ईमान भीगा मुस्काई। क्या हम क्लिनिक में रोमांस करने आए थे? क्या आपने ये रूम रात भर के लिए लिया है? ईमान के सवाल पर साहिर ने कुमार झटके हैरत से ईमान को देखा। नहीं तो दिमाग पर भी चोट आई है क्या? साहिर ने खफगी से जताते इसका माथा छुआ कि कहीं ईमान साहिबा का दिमागी तवाज़ुन तो नहीं बिगड़ गया। तो फिर चले ना घर, वरना कुछ हो जाएगा और आप नहीं समझ पाएंगे। जज्ब व शोकी से वो साहिर को तख्ती से हंसा गई। क्या चीज़ हो तुम ईमान? साहिर ने इसे उठते हुए इसका हाथ पकड़ खड़ा करवाया, जिस पर वो हंसती इसके शाने से लिपटी। आप अगर मुझे यूं ही देखते रहे तो वाकई चीज़ बन जाओगी, वो भी बहुत मस्त वाली। ईमान को जो इस वक्त जो शर अंगेजियाँ सूझ रही थी, वो साहिर की दिलाई हिम्मत का सबब थी। साहिर ने ऐब्रो उचकाए तो नज़र झुकाती हंस पड़ी। चलो घर ड्रॉप करूँ तुम्हें? एक शरीफ इंसान का ईमान डगमगा रही हो। साहिर बजाय दामन बचाया, पर वो साफ साफ मुस्कुराहट दबाता नजर आए, जबकि सारा वापसी का रास्ता हर डर खौफ भुलाए साहिर की बाजू से लगी रही। क्या हुआ, भूख लगी है? ईमान का दिल घर जाने पर राजी न था। ऊपर से अन्नान से लड़ने के चक्कर में बेचारी रात का मज़ेदार खाना ही छोड़ दिया। ईमान अपने पेट को दबाने पर साहिर ने गाड़ी की स्पीड हल्की की। जी, थोड़ी सी जंगी तैयार बनने के चक्कर में खाना नहीं खाया, और अब मेरा दिल कुछ देसी खाने को हरगिज़ नहीं है। ईमान ने रोहन से होते बताया। ठीक है, डिनर कर लेते, मैंने भी नहीं किया। क्या खाओगी? साहिर के फौरी मान जाने पर दर्द दुख सारे जज्बात परे करती हुए मुस्कुराई। कुछ अपना फेवरेट खिला दे, लेकिन प्लीज़ डाइट प्लान को एक तरफ करके। ईमान के जताने पे साहिर मुस्कुराया और गाड़ी वापस घुमाई। आधे घंटे तक वो एक छोटे से रेस्टोरेंट पर पहुंचे। जगह ये भी प्यारी थी, ऊपर से रात के 12 बजने के बाद बस यही जगह ओपन थी। साहिर और वसाद अंदर आए, जिस पर ईमान ने फ़ौरन इसकी कुर्सी का पीछे सरकाने पर बैठते ही इर्द गिर्द देखा बड़ा सा फिश एक्वेरियम की तवज्जो का मरकज़ था। वेटर दोनों का ऑर्डर लेने आया। शीट पैन हरीसा चिकन विद चिक पीस एंड स्वीट पोटैटो विद 2 लेमन मार्गरेटा। ईमान ने शिशदर होते साहिर के मुंह से निकलती डिश का नाम सुना, जबकि ईमान की हैरत साहिर को महसूस कर गई। ये एक डिश थी, ये पूरा ख़ानदान। अल्लाह अल्लाह, मैंने तो ये नाम पहली बार सुना। आप कोई मुंह पर नाम चढ़ने वाली आसान चीज़ नहीं मंगवा सकते? वेटर के जाते ही ईमान ने मेज़ की सतह पर दोनों हाथ टेके ज़रा झुक कर आंखें छोटी की घुरा। डिनर के साथ ड्रिंक भी है, मेरे साथ रहोगी तो सीख जाओगी। मसरूर निगाह में ईमान को मरकूज किए वो पूरे एतमाद से जवाब आया, जिस पर ईमान ने सर को हल्की सी जुम्बिश थी। आप कह रहे हो कि अभी शादी करके आई नहीं हो? मेरी जेब ढीली करवाने पर तुल गई। सॉरी, मगर मुझे घर से बाहर का खाना बहुत पसंद है। वैसे ये क्या बहुत एक्सपेंसिव डिनर है? ईमान को अच्छा तो लगा, साथ में यूँ साहिर से नॉन स्टॉप फरमाइश थोड़ा सा शर्मिंदा भी कर गई। नो, ये बहुत ही लो बजट और लाइट वेटेड डिनर है। मेरा मानना है डिनर हमेशा मिकदार में कम मगर सेहत बख्श होना चाहिए। रही बात मेरी जेब ढीली करने की, तो जिम्मेदारी हो तुम मेरी। तुम्हारी पसंद ख्वाहिश और चाह तमाम उम्र मुझे ही पूरी करनी है।
تو ابھی سے کیوں نہیں؟ ساحر کے نرم مگر اظہار کرتے الفاظ ایمان کو کہیں اور ہی لے گئے، خوابوں کی جہاں میں۔ لیکن شاید یہ سب خوبصورت دکھائی دے رہا تھا، اس کی بھی ایک قیمت تھی۔ مجھے تھوڑے تھوڑے آنسو آ رہے ہیں، آپ کی کیئرنگ نیچر مجھے بہکا رہی ہے۔ ایمان نے دونوں جملوں کو آپ سے دور دور سے تعلق نہ تھا، تبھی تو ساحر اس کے جذب بھری سہمی سی آنکھوں کو مسکرا کر تکنے لگا اور یوں سر ہلایا جیسے کہہ رہا ہوں تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا۔ آنسوؤں کے ساتھ آئی تھنک ایموشنل ہوا جاتا ہے ایمان۔ آنسوؤں کے ساتھ کسی کو بہکتے ہوئے میں نے تو نہیں دیکھا۔ ظاہر کی چالاکی سے درستگی پر ایمان نے منہ پھلائے۔ میرے اسکرو ڈھیلے ہیں، میرے فیلنگز بھی۔ میں دن کہوں تو آپ دن مان لیا کرے اور رات کہوں تو رات، ورنہ ہماری نہیں بنے گی، بتا رہی ہوں۔ ایسا مجھے ڈاؤن فیل نہیں کروائے۔ میں اپنی بلیکی آنکھوں سے دیکھ کر اگلے بندے کو ایک سیکنڈ کے لیے سانس بھی لینے دیتے ہیں، یوں ٹکٹکی باندھ کر نہیں دیکھتے کسی فیمیل کو۔ ایمان کی کیوٹ سی گھبراہٹ اور اسی کیفیت میں بڑبڑانے پر ساحر نے اس کے ہاتھ کو دیکھا تو محترمہ اپنے نیل کو ٹیبل کی سطح کا ستیہ ناش کرنا شروع کر رہی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ ایمان کا ہاتھ مٹھی میں جکڑ کر اسے ٹوکتا ساحر تب چپ ہوا جب ایمان نے اسے گھوری سے نوازا۔ آپ نہ فیس ٹو فیس نہ بیٹھا کریں میرے، پھر آپ کو میرے سوا کوئی نظر نہیں آتا۔ اگر آپ نے اب مجھے دیکھا تو یہ پورا ٹیبل اکھاڑ دوں گی، پھر بھرتے رہیے گا اس کا بھی بل۔ ایمان کے کنفیوز ہونے پر ساحر کی امڑتی ہنسی کا گلا گھٹا اور اٹھ کر ساتھ آ کر بیٹھا۔ اب خدا بھلا کرے اس قربت اور کلون نے ایمان کے وجود کی تہہ تک کا اضطراب اتارا۔ یہ کہو کہ تم بھی میرے سوا روبرو کچھ نہیں دیکھ پاتی، کیا تم ہمیشہ ایسی رہو گی ایمان؟ ساحر نے اس کے چہرے کی زردی کو سرخی میں بدلنے کا خوبصورت منظر پوچھا۔ ایمان نے اچنبے سے ساحر کی آنکھوں میں دیکھا۔ کیسی؟ ایمان کو اس کا سوال سمجھ نہ آیا۔ کلرفل۔ ساحر کی آواز جذب اور رازداری کے سبب اس قدر مدھم ہوئی کہ ایمان کے حواسوں پر سرور کی طرح اپنی گرفت بنا گئی۔ آپ میری ہر خوشی کہے بنا جان لیا کرے تو میں ایسی ہی رہوں گی۔ گیس واٹ؟ میرا دل کیا چاہ رہا ہے؟ اگر آپ نے ٹھیک جواب دیا تو میں آپ کی ایک بات مانوں گی، اور اگر غلط تو آپ کو میری ایک بات ماننی ہوگی۔ ایمان کی اس مزیدار کھیل پر ساحر بھی دلچسپی محسوس کرتا سر ہلا گیا، کیونکہ ایمان کیا چاہتی تھی یہ اس کی سنہری آنکھیں بڑی تفصیلی بتا رہی تھی۔ کہ ہم ساری زندگی ایسے بہت سے گیمز کھیل سکتے ہیں، پہلے یہ بتاؤ۔ ساحر کے بے تاب سوال پر ایمان ہنسی، لیکن اس ہنسی میں حیا کے ہزاروں رنگ تھے جو اسے دل فریب بھی بخش گئے تھے۔ روز ایک گیم پکا، چلیے نہ بتائیں۔ ایمان کے چہنے پر ساحر نے گہرا سانس لیا اور ذرا ایمان سے نظر پھیری۔ ایمان پر اشتیاق نظر ساحر کے تاثرات پہ جمی تھی۔ وہ کسی گہرے خیال میں ڈوبا بھی ایمان کو ہنسی لگ رہا تھا۔ اور ہاں، ہمارے بیچ جو بھی ہو، ہم ایک دوسرے سے بھلے روٹھے ہوئے ہی کیوں نہ ہوں، اس گیم میں کوئی گیپ نہیں آئے گا، پرومس۔ اپنے خیالات جھٹک وہ پھر سے بے قراری سے ہاتھ بڑھا گیا اور ایمان نے بنا سوچے وعدہ کیا اور اپنا ملائم ہاتھ ساحر کے خوبصورت ہاتھ میں تھمایا۔ اوکے، لیٹ می گیس۔ اس کی آنکھوں کی الوائی سے چمک تکتے ساحر نے اس کی مبہم شریف مسکراہٹ دیکھی۔ وہ گدگداتے چہرے کے سنگ دم سادے ساحر کی منہ سے اپنی خوشی کے بارے میں سننے کو بے قرار تھیں۔ تمہارا دل اس وقت کچھ ایسا چاہ رہا ہے جو اس پبلک پلیس پر تو ممکن نہیں۔ آئی ایم رائٹ؟ مغرور اور جیت کے نشے میں مست لہجے میں ساحر نے جواب دیا، جس پر پہلے تو ایمان بلش کی، پھر نفی میں گردن گھمائے، ارد گرد دیکھتے دھیرے سے قریب ہوئی، ساحر کی گال پر پیار دیتی پیچھے ہٹی۔ رومانٹک لو میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا جو پبلک پلیس پر ممکن نہیں، یاد رکھیے گا۔ ایمان کی حاضر جوابی پر ساحر نے آئی بروز کہا۔ ایمان بری بات ہے۔ ساحر کی خفگی پر ایمان نے اپنی چہر تک ذرا سا اس سے دور سرکائی اور ہنس پڑی۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے ساحر، آپ کو اتنی پیاری حسین اور نڈر لڑکی نے بنا سماج کی پرواہ کے کس کر دی، اور آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں۔ ایمان کی چہکتی ہنسی، اس کی یہ خوشی ساحر کو دنگ کر رہی تھی۔ اتنے رنگ تو اس نے بھی دنیائے گھوم کر تسخیر نہ کیے جتنے بیک وقت میں تکویر ایمان میں موجود تھے۔ گھر واپس میرے ساتھ ہی جاؤ گی تم، وہاں چیر کھسکانے کا بھی آپشن نہیں ہے۔ ساحر کی خطرناک تنبیہ پر ایمان کی ہنسی لمحے بھر میں غائب ہوئی تھی۔ ویٹر ان کا ڈنر لے آیا، تب بھی ایمان کچھ مزید کہہ ہی نہ سکی، بس ساحر سے ڈر لگنے لگا۔ سنیں، ڈنر کے بیچ ایمان سے ہمت نہ ہوئی کہ ساحر کی پرتپش نظروں کے مقابل رہن ہوئی زبان کا کچھ کر پاتی۔ لیکن جب وہ لوگ ریسٹورنٹ سے نکل کر باہر پارکنگ کی طرف آئے تو ایمان کی عقب سے بھیگی بلی جیسی مریل پکار پر ساحر کے چہرے پر امڑتے متبسم رنگ ضبط کیے اور مغرورانہ تاثرات چہرے پہ سجائے پلٹا۔ جی سنائیں۔ فوری الفاظ کو چلتے خفا جواب آیا، جس پہ ایمان نے ڈرتے ڈرتے جھکائی آنکھیں اوپر کی اٹھائیں۔ ساحر اس کی حرکات و سکنات سے محظوظ ہو رہا تھا۔
آپ کوئی ایسی گاڑی لے لیں جس میں چیر کھسکانے کے ساتھ ساتھ اس کا کار ڈور باہر سے نکال لینے کا بھی فنکشن ہو، اور ہاں چیر کے نیچے 2 انویزیبل ٹائر بھی ہو جو باہر نکلتے خود ایک گاڑی بن جائے اور میں آپ سے بھاگ سکوں، کیونکہ ایک ٹائر سے تو میں ہمیشہ گر جاتی تھی بچپن میں سائیکل چلاتے ہوئے۔ پاپا نے پھر نہ مجھے ریڑیاں لگوا کر دی تھی۔ نہایت سنجیدگی سے ایمان نے ساحر کو دیکھتے اپنی اعلیٰ پائی کی ٹیکنالوجی شہر کی سائر سے اس بار ہنسنا واقعی نہ روکا جا سکا۔ ہنسے تو پھنسے، کیا پھنس گئے ساحر؟ آپ اتنا نہ ہنسے کہ میں فلیٹ ہو جاؤں گی۔ آپ کی کلر کی آنکھوں کے بعد اس قاتلانہ ہنسی پر ایمان کے اس کے ہنسنے پر خود بھی مسکرائی، جبکہ ایک ہاتھ سے وہ اس کے بازو پکڑے اپنی طرف کھینچ کر بھلے سنجیدہ ہوا پر لگ رہا تھا کہ ابھی ہنس دے گا۔ تم کیا چیز ہو ایمان؟ کیا کبھی سنجیدہ ہونے کا پلان ہے یا نہیں؟ میرے جبڑے دکھ گئے ہنس کر۔ کہاں چھپا کر رکھی تم نے یہ ایمان؟ میرے سامنے تو سانس رک جاتی تھی تمہاری۔ تمہیں پتہ ہے یہ ایمان میرے لیے ایک حسین سرپرائز جیسی ہے۔ ساحر کے جذب و بے خودی میں سرشار لفظوں نے ایمان کی ہارٹ بیٹ مس کی۔ یہ والی ایمان تو اس نے بھی پہلی بار دیکھی تھی۔ یہ ایمان میں نے دل میں چھپائی تھی، پر آپ نے جب پہلی بار مجھے ہگ کیا نا تو وہ باولی ہو کر میرے دل سے باہر نکل آئی، اور میں اس طرح والی گاڑی کے لیے بہت سنجیدہ ہوں۔ سچی میں گھر کیسے پہنچوں گی ساحر؟ ابھی تو ایسی گاڑی ایجاد نہیں ہوئی۔ ایمان کی مسلسل شرارتیں ساحر کے موڈ کو کہیں اور ہی لے جا رہی تھی۔ اب تو اس کا اپنا بھی دل نہ چاہا کہ ایمان کو گھر چھوڑے۔ مت کرو ایمان۔ اب ان سنہری آنکھوں میں جھانکنے کے بعد اس گہرائی سے نکلا ساحر جبران خان کو جان جھکم کا کام لگا۔ پہلے آپ پرومس کریں رخصتی اور اس کے 1 ویک تک اونلی رومانٹک لو۔ ایمان کو اس کے لہجے میں تیرتی درماندگی کے سبب وعدہ لینا ہی مناسب لگا۔ بہت رخصتی تک تو آئی ایم اوکے، یہ بات کا ویک کا کیا چکر ہے؟ ساحر اس سے سیدھی بات امید کرنے پہ پچھتایا۔ جب بات پر غور کیا تو ہفتہ نامی تیر سینے میں چبھا۔ ارے سمجھا کرے نا، ہچکچاہٹ، بوکھلاہٹ، گھبراہٹ، کچھ بہت کچھ، بے آرامی، ہڈہرامی وغیرہ وغیرہ۔ ایمان اپنے لہراتے بال کی لٹ پر انگلی پر ادا سے گھما کر حیا کے سنگ دی مثالوں پر ساحر نے مسکراتے اس کی ناک پکڑ کر دبائی، اور ساتھ ہی کار ڈور اوپن کیے، ایمان کو گاڑی کے اندر گھساتے بٹھایا اور کہا لگاتا ڈور بند کیے، پلٹ کر اپنی سائڈ پر آ کر بیٹھا تو ایمان ڈر کر دروازے سے لگا دیکھ ساحر نے فوراً سر ہلا دیا، جس پر وہ ہنستی فوراً اس کے بازو سے جا لگی۔ ہنسا جتنا چاہے لینا، پر اس ہنسی کی قیمت میں ساحر جبران خان کو رلانا مت۔ ساحر کے الفاظ کی حدت پر وہ جو شرمیلا مسکرائی اس کے بازو سے لگی تھی فوراً چہرہ اٹھایا۔ ارے میں کیوں رلاؤں گی آپ کو؟ میرا تو آپ کی ہنسی پر ہی دل آ گیا ہے۔ ایمان کی شریر اقرار مقابل کے مضبوط اعصاب کا کڑا امتحان تھے۔ محبت کرتی ہوں مجھ سے؟ ساحر کی بے اختیار پوچھنے پر وہ باولی سر ہلا گئی، لیکن جب اپنی کہی بات یاد آئی تو فوراً نفی کرتی ٹھیک سے بیٹھی۔ دیکھیں آپ مجھے ورغلائے نہیں، ابھی نہیں بتانا میں نے یہ۔ ایمان کی فوری نظریں پھیرنے پر ساحر نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں جکڑے اس کو اپنی سمیت سر پلٹایا۔ سر ہلا دیا ہے تمہیں تکویر ایمان، مطلب جانتی ہوں، یعنی امید سے بن گیا ہوں، اب صرف مجھے ہاں سننی ہے تمہارے ان ہونٹوں سے۔ ساحر کے لہجے میں استحقاق اور اس کی آنکھوں کا محور ایمان میں ہلچل لایا، ایسا طوفان جسے اپنے اندر دبانے کی اہلیت ایجاد ہی نہ ہوئی ہو۔ اس سے پہلے کہ ساحر پر اس کی ملکیت کا نشہ چڑھتا، وہ ساری حدیں خود ہی توڑتا۔ ایمان کی اگلی گل فشانی پر خمار تو کیا، خمار کا سایہ تک بیچارے کے آس پاس نہ بچا۔ عجیب نظروں سے ایمان کو گھورا، جو کیوٹ پوز دیے جواب کی منتظر تھی۔ لیکن اگر میرے ہونٹ بیزی ہوئے تو میں کانوں سے ہاں کر سکتی ہوں کیا؟ وہ دراصل میں چڑھتی بہت ہوں نا۔ ایمان نے اس کے خمار کے زور طوفان کو جیسے ایک لمحے میں سمیٹا۔ ساحر کا دل چاہا 21 توپوں کی ایمرجنسی سلامی پیش کر دے۔ ہاں بالکل، بہت دماغ چڑھتی ہوں۔ اف ایمان ادھر دیکھو، سامنے خبردار جو مجھے تاڑنے کی کوشش کی، اور اندر کڑی بتی سی۔ بیچارہ اپنے جذبات جھاگ کی طرح بیٹھتے طوفان پر من ہی من میں تل ملایا، لیکن ایمان ضرور ہنس کر شرافت سے نہ صرف دور ہوئی بلکہ سیٹ بیلٹ بھی باندھا۔ ہائے ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی فیری ٹیل میں آ گئی ہوں۔ اف ایمان، اف اس بندے کے ساتھ ٹائم گزارنا کتنا پیارا ہے میرے کیوٹو فرٹو سے ساحر جی۔ کاش انان سمجھ جائے، ایمان تو بنی ہی ساحر کے لیے، کاش وہ دھکا لگنے سے پہلے سنبھل جائے۔ میں
کتنی خوش ہوں لیکن پوری نہیں ہوں. لیکن تم کیوں ایسے برے بن گئے ہو عدنان؟ اگر تم جان جاؤ نا کہ اس وقت ایمان ان کے ساتھ کتنی پرسکون ہے تو حیران رہ جاؤ. پلیز اللہ جی کچھ کریے، کچھ نہ ایسا جو عدنان کو بھی خوشی دے. ساحر کو وہ سیٹ سے سٹی کا پیار سے دیکھتی خود سے ہم کلام تھی. ساحر جانتا تھا وہ کیوں خاموش اور اداس ہوئی ہے، لیکن ابھی وہ اپنے اور ایمان کے بیچ ایسے کسی ذکر سے تلخی گھلنا نہیں چاہتا تھا. اشبا کے جذبات جاننے کے بعد وہ خود بھی بہت بے سکون تھا، لیکن ایمان کے ساتھ گزارے وقت نے جسم کے پوروں تک سے بے سکونی چن لی تھی، اور وہ آج یہ رات اسی زہر میں مبتلا رہ کر گزارنے کے حق میں تھا. تو یہ تھی ویورز اینڈ ریڈرز ہمارے آج کی چھٹی قسط. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ناول ضرور پسند آئے گا انشاءاللہ جی. اگلے قسط میں پھر سے ملاقات ہوتی ہے، جب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ پیارے کمنٹ بھی کر دیا کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں. چلیے جی انشاءاللہ اگلی قسط میں ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے گا، اور انشاءاللہ تب تک کے لیے اللہ حافظ.